लाइब्रेरी के रेक्स खामोशी से अपने अंदर बहुत सी दास्तानें समेटे खड़े थे। दाएं बाएं मेजें बिछी थी, टेबल लैंप्स जले थे और बहुत से झुके से किताबों में गरक थे। ऐसे ही एक मेज पर हिलाल बैठी थी। एक किताब खोले वो उंगलियां सफ़े पर लकीर दर लकीर फेरती जा रही थी। आंखें मेज पर किसी गैर मरई नुक्ते पर जमी थी। करीबी मेज पे उसका गार्ड कदरे बेजार बैठा था। मोबाइल पर कोई गेम खेलते हुए वो गाही बगाही नगाहें उठाकर हिलाल को देख लेता, फिर वापस स्क्रीन पे झुक जाता। दफातन गेम की स्क्रीन पे कॉल आने लगी। नाम देखकर गार्ड इश्तियाक से मुस्कुराया। एक नज़र हिलाल को देखा जो अपनी ब्रेल किताब में मसरूफ थी। गार्ड चुपचाप उठा और हैंड्स फ्री कानों में ठूंसता बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। चंद लम्हे खामोशी से सिरक गए। उंगलियों से पड़ते हुए हिलाल एकदम चौंकी। चौंक के सर उठाया, चेहरा दाएं बाएं किया। देख नहीं सकती थी लेकिन महसूस कर सकती थी। कौन? उसने मुधम से पुकारा। कोई उसके साथ कुर्सी खींच कर बैठ रहा था। उसका सांस थम गया, उंगलियां रुक गईं। तुमसे मिलना कितना मुश्किल है हिलाल। वो आहिस्ता से पीछे होके बैठी। क्यों मिलने आए हो मुझसे? हिलाल ने किताब बंद कर दी। टेक लगाया, वो सामने देख रही थी, चेहरा बिल्कुल सपाट था। क्योंकि तुमने मुझसे मिलने की कोशिश नहीं की। वो खामोशी से निगाहें जमाए बैठी रही। क्या तुम बदर के लिए मेरी मदद करोगी? हुडी वाले नौजवान उसकी तरफ झुका धीमी आवाज में पूछ रहा था। हिलाल के अबरू चौंकने वाले अंदाज में उठे। तुमने उसे क्यों अगवा किया है? उसकी आवाज़ हल्की थी। नौजवान ने शाने उचकाए। यूं ही। यूं ही? उसकी आवाज़ में अफसोस दर आया। तुमने माला को तोड़ के रख दिया है। मुझे बस तुम्हारी तवज्जो चाहिए थी हिलाल। तुम बदर को वापस लाने के लिए मेरी मदद करोगी? हिलाल के अबरू ढीले हो गए। चेहरा उसी तरह सपाट हो गया। वो कुछ नहीं बोली और वो बोलता जा रहा था। हम दोस्त थे, याद है तुम्हें? मैं तुम्हें माँ की सज़ा से बचाया करता था। तुम तब भी जिद्दी थी, अब भी हो। लेकिन मैं माँ जैसा नहीं हूँ। मैं चाहता हूँ तुम मेरे साथ मिलकर काम करो। हफ्ते में एक दिन सिर्फ मुझे दे दिया करो। तुम्हारा गिफ्ट। तुम्हारी सलाहियतें ज़ाया हो रही हैं। उसे दुरुस्त जगह इस्तेमाल होना चाहिए। हिलाल बर्फ का मुजस्मा बनी बैठी रही। लब एक दूसरे में पेवस्त रहे। आलियान बगौर उसका चेहरा पढ़ने की कोशिश कर रहा था। अगर तुम हाँ कह दो तो मैं आज ही बदर को वापस कर दूंगा। गुस्सा। वो आंखें दूर किसी बुक रैक पर जमाई हुई थी। तुम्हारे अंदर गुस्सा भरा है। इंतकाम। तुम अंदर से फ्रस्ट्रेटेड हो। तुम माफ नहीं कर सकते, तुम्हें बदला चाहिए। आलियान की गर्दन में गिल्टी सी उभर के मादूम हुई। फिर वो फीका सा मुस्कुराया। बिला आखिर तुम मुझे पढ़ने लग गई हो। एहतियात से दाखिली सिमत में देखा, गार्ड अभी तक वापस नहीं आया था। तुम्हारे अंदर रोशनी कम है और अंधेरा ज्यादा। वो अंधेरा तुम्हें निगल लेगा आलियान। और रहा बदर, तो वो वापस आ जाएगा। हम दोनों साथ बड़े होंगे। आलियान चंद लम्हे जब से उसे देखता रहा। मैंने तुम्हारी जान बचाई थी। उसका लहजा बदल गया। जिस रोज जियाद ने तुम्हें धक्का दिया था, वो मैं था जो खिड़की से देख रहा था। वो मैं था जो तुम्हारे साथ एम्बुलेंस में अस्पताल गया था। क्या तुम मेरे साथ कुछ भी नहीं करोगी? तुम गलत दरवाजे पर दस्तक दे रही हो। उसने किताब वापस खो दी। ये बात यहाँ ख़त्म नहीं हुई। उसने हुडी सर पे दुरुस्त की और एक तेज निगाह उस पर डाल के वहां से उठ गया। वो अंधेरे में महसूस कर सकती थी कि उसके इर्द गिर्द बहुत सी सुर्ख तवानाई कम हुई है। अब हर तरफ सुकून था, किसी खामोश झील जैसा। हिलाल की उंगलियां उभरे हुए लफ्जों पर सतर बसतर चलने लगी। सारी रात सरियार में तूफानी बारिश होती रही। बिजली कड़कती और बादल गरजते तो साथ खिड़कियां दरवाजे भी लरसते। वो सुबह अपार्टमेंट बिल्डिंग से बाहर निकली तो मतला साफ, लेकिन जमीन गीली थी और हवा वफीली। माला को लग रहा था कि उसकी टोपी और भूरा कोट सर्दी रोकने में नाकाम है। उसे ज्यादा गर्म कोट चाहिए था। वो सड़क अबूर करके साइड वॉक पे चलने लगी, जिसके साथ बॉस्फोरस बह रहा था। बहुत से लोग जॉगिंग या वॉक के लिए निकले हुए थे। पानी के किनारे रंग बिरंगी कश्तियां भी पड़ाव डाली हुई थी। रात को उसे ये अपने टेरेस से नजर आती थी और उनमें कुमकुमे जले होते थे। चंद कदम बाद वो एकदम ठहर गई। साइड वॉक पे नस्ब एक बेंच पे वो बैठा था। ट्राउजर्स और गर्म स्पोर्ट्स जैकेट में मलबूस वो सर झुकाए जॉगर्स के तस्वीर बंद कर रहा था। ये यकीनन उसकी सुबह की रन का टाइम था। वो उससे मिलने की तवक्को नहीं कर रही थी। उसके ऊपर दरवाज़ा बंद करने के बाद से उसकी माहिर से मुलाकात नहीं हुई थी और कल वो ऑफिस भी नहीं गई थी। अपार्टमेंट की राहदारी में निकलने से पहले भी झांक लेती कि वो आसपास तो नहीं है। इसीलिए एक लम्हे को तो समझ ना आया कि क्या करे। जल्दी से एड़ियों पर वापस घूमी और उल्टी सिमत में चलने लगी ताकि माला। उफ। माला ने आंखें जोर से मींची, फिर गहरी सांस लेकर उसकी जानिब पलटी। माहिर सपाट चेहरे से उसे देखा। वो उठ के उसकी तरफ आ रहा था। अब एक तरफ पानी था, दूसरी जानिब सड़क, और सामने माहिर फरीद। माथे पर बिखरे बाल पसीने से गीले थे और रंगत भागने के बायस गुलाबी हो रही थी। तुम नाराज हो मुझसे? कशमाला ने 2 दफा पलकें झपकाई। मैं नाराज हूं? जोर मैं पे डाला। तुम मुझे अवॉइड कर रही हो
اور کشمالہ مبین نے جو 2 دن یہ طے کیا تھا کہ اگر وہ دکھائی دے گیا تو اس کے سامنے وہ خود کو مالک فرید کی طرح روبوٹ چہرے والی بنا لے گی، بس کام کی بات کرے گی اور کوئی گلا شکوہ منہ سے نہیں نکالے گی، جیسے اسے فرق ہی نہیں پڑا تھا، اس کے سارے ارادے بھگ سے اڑے اور پانی میں جا ملے۔ میں تمہیں اوائڈ کر رہی ہوں یا تم مجھے سائلنٹ ٹریٹمنٹ دے رہے ہو؟ وہ ایک دم اتنی اونچی آواز میں بولی کہ ساتھ چلتے ایک بوڑھے آدمی نے گردن موڑ کے تادیبی نظروں سے اسے گھورا تھا، مگر اسے پرواہ نہیں تھی۔ مجھے ابھی تک یہ سمجھ نہیں آیا کہ تم مجھ سے چاہتے کیا ہو۔ کبھی تم کسی دوست کی طرح بن جاتے ہو اور کبھی بالکل اجنبی۔ کتنی دفعہ کہا ہے میں نے ماہر کہ جب کوئی بات ہوا کرے تو بتا دیا کرو، کمیونیکیٹ کیا کرو، لیکن نہیں۔ اس نے ہاتھ جھاڑنے کے انداز میں کہی، یہ تمہاری پرانی عادت ہے، تم ہمیشہ باتیں ادھوری چھوڑ کر چلے جاتے ہو۔ وہ لب بھینچے خاموشی سے سنے گیا۔ ایک دن تم میرے ساتھ میری بیٹی کی تلاش میں نکلتے ہو، دوسرے دن تم یوں ظاہر کرتے ہو جیسے تم مجھے جانتے ہی نہیں، اور میں کنفیوز ہو جاتی ہوں کہ شاید مجھ سے کچھ غلط ہوا ہے، میں نے کسی طرح تمہیں اوفینڈ کیا ہے، اور اس سب میں اس کی آنکھیں گلابی پانی سے بھرنے لگیں۔ اس سب میں میرا ذہن مزید اسٹریس کا شکار ہو رہا ہے۔ تمہیں اندازہ بھی ہے کہ میں کس تناؤ سے گزر رہی ہوں۔ میرا بیٹا، اسے سینے پہ انگلی سے زور زور سے دستک دی، میرا بیٹا میرے پاس نہیں ہے۔ کہاں ہے میں نہیں جانتی، اسی شہر میں ہے، میرے قریب، مگر میں اسے دیکھ نہیں سکتی، مل نہیں سکتی، اس کو کسی خطرے سے بچا نہیں سکتی۔ میری صبح اس کی تصویر دیکھ کر ہوتی ہے، میری رات اس کے لیے رو کے گزرتی ہے۔ میں تھک گئی ہوں گہری سانسیں لے کر، خود کو کمپوسٹ کر کر کے۔ اس سب میں اگر تم میرے ساتھ اس طرح کا رویہ رکھو گے تو میرے لیے چیزیں مشکل ہوں گی یا آسان؟ ماہر کی آنکھوں میں بہت سا ملال اترا، چند لمحے وہ اس کی بھیگی آنکھوں میں دیکھتا رہا۔ آئی ایم سوری۔ مالا کے تنے اعصاب ڈھیلے پڑتے گئے۔ وہ بہت سا غصہ جو اتنے دن سے اندر لاوے کی طرح ابل رہا تھا دھیرے دھیرے نیچے بیٹھتا رہا۔ تم میرے ساتھ ایک دفعہ پھر وہی کر رہے ہو جو ہمیشہ کرتے تھے، حالانکہ ہم نے طے کیا تھا نو فلٹر نو ججمنٹ۔ تم نے بھی فلٹر لگایا ہے مالا۔ اس کی آنکھوں اور الفاظ دونوں میں شکایت تھی۔ وہ چونک گئی، مگر اس نے انہیں رگڑنے کے لیے ہاتھ نہیں اٹھائے۔ اس سالیان نامی لڑکے نے تمہیں اور بھی کچھ کہا تھا جو تم نے مجھے نہیں بتایا۔ اس کا سانس تھم گیا۔ میں نے بہت سوچا کہ وہ تم سے کیوں ملا۔ اغوا کار ہمیشہ تاوان مانگتا ہے۔ پھر مجھے تمہارا چہرہ یاد آیا۔ تم جھوٹ بولنے میں اچھی نہیں ہو۔ اس نے کچھ ایسا کہا تھا جو تم بتا نہیں سکتی تھی، اس لیے تم نے مجھ سے چھپا لیا تھا۔ کیا؟ میں نہیں جانتا، اور میں اسے تمہارے چہرے پر پڑھ بھی نہیں سکتا۔ کشمالہ کے ہونٹوں پر زخمی مسکراہٹ ابھری۔ تم تو کہتے تو تم ہر ایک کو پڑھ سکتے ہو، تمہیں نہیں پڑھ سکتا۔ تم میرا بلائنڈ اسپاٹ ہو مالا۔ وقت تھم گیا تھا، ساری کائنات رک گئی تھی، سمندر کا پانی بھی، بگلوں کے پر بھی، اور سڑک پہ گزرتا ٹریفک بھی۔ وہ اسے دیکھتی رہ گئی۔ اپنی بات کہہ کر مالا نے چہرہ موڑ لیا۔ اب وہ سڑک کو دیکھ رہا تھا جس کے پار عمارت میں ان دونوں کے اپارٹمنٹس تھے۔ یہاں ہوا تھا میرا ایکسیڈنٹ۔ ماہر نے بازو لمبا کر کے سڑک کی طرف اشارہ کیا۔ تمہاری اور زیاد کی شادی سے پہلے، اسی جگہ پہ۔ زیاد کے بھیجے آدمی نے مجھے ٹکر ماری تھی، تب میں تمہیں میسج کر رہا تھا۔ وہ ابھی تک اسے دیکھ رہی تھی، ملال سے، بے یقینی سے۔ وہ اتنی بڑی بات اتنی آسانی سے کیسے کہہ سکتا تھا؟ کیا لکھ رہے تھے تم مجھے؟ وہ زخمی سا ہنسا۔ وہ اب بھی اسے نہیں دیکھ رہا تھا، یہی کہ کاش ہم مختلف حالات میں ملے ہوتے۔ وہ اسے دیکھ کر رہ گئی، آنکھوں میں پھر سے پانی بھرنے لگا۔ وہ اتنی بڑی بات آسانی سے کیسے کہہ سکتا تھا؟ پھر ماہر نے کلائی پر بندھی گھڑی دیکھی۔ میں چلتا ہوں، مجھے آفس کے لیے تیار ہونا ہے۔ وہ آگے بڑھا تو اپنی ایڑیوں پہ گھومی۔ تم کہیں نہیں جا رہے ماہر فرید؟ اس نے زور سے پکارا، آواز میں دبا دبا غصہ تھا۔ وہ واپس اس کی طرف پلٹا۔ تم مجھ سے بات کیے بغیر ایسے نہیں جا سکتے۔ وہ چند لمحے اسے دیکھتا رہا، تکان سے شکست تھے۔ پھر سر کو خم دیا، ایک شرط پر۔ کیا؟ تم مجھے بات کرنے کے ساتھ ناشتہ بھی کرنے دو گے؟ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی مسکرا دی۔ وہ بھی کافی کی تلاش میں ہی باہر نکلی تھی۔ ماہر شاید کہیں اور سے کافی لیتا تھا، کیونکہ جس قریبی کافی شاپ میں وہ اسے لے آئی تھی اس کے چہرے سے لگتا تھا وہ اس کو پسند نہیں آئی تھی، البتہ اسے تبصرہ نہیں کیا تھا۔ شاپ اندر سے گرم تھی، ہیٹر تیز چل رہے تھے، اور روسٹ ہوئے کافی بینز کی مہک سارے میں پھیلی تھی۔ اور تمہارے لیے اپنا آرڈر بارسٹا کو بتانے کے بعد ماہر نے اسے دیکھا۔ وہ دونوں ساتھ ساتھ کاؤنٹر پہ کھڑے تھے۔ وہ سینے پہ بازو لپیٹی کھڑی اپنی کافی کو آرڈر دینے لگی تھی۔ ماہر کے ساتھ اب وہ اپنے پیسے میں خود دوں گی والی بحث نہیں کرتی تھی۔ مالا نے شوکیس میں سجے ڈونٹ پر انگلی رکھی تو ماہر نے افسوس سے اسے دیکھا، پھر ڈونٹ کو۔ لیکن جب آرڈر دیا تو 2 ڈونٹس کا دیا۔ کشمالہ مبین نے استجاب سے ابرو اٹھائے۔ تم بھی کھاؤ گے؟ تم تو نان، خطائی اور کوکیز دونوں ادھورے چھوڑ دیتے ہو۔ وہ سوگواریت سے مسکرا دیا۔ بہت کچھ یاد آیا تھا۔ کھاؤں گا، اور اپنا آرڈر دہرانے لگا۔
बारिस्ता ने मुस्कुरा के ऑर्डर पंच किया। टैबलेट की स्क्रीन जिसका रुख उन दोनों की तरफ था उस पर रकम उभरी। 535 लेरा। माहिर फरीद उसकी तरफ मुड़ा। तुम पैसे दे दोगी? कशमाला ने एक लम्हे के लिए नासमझी से उसे देखा। वॉलेट घर भूल गया हूं, वापस कर दूंगा। वो संजीदा था। ऑफ कोर्स। वो जल्दी से संभली, कोट की जेब से वॉलेट निकाला, जिप खोली और चंद नोट बारिस्ता को पकड़ाए। मैं अपार्टमेंट में जाते ही वापस कर दूंगा। कम ऑन माहिर, अब मैं तुमसे 535 लेरा वापस लूंगी। वो हंस दी। मुझे बातें क्लियर पसंद है माहिर, साफ और शफाफ। वो दोनों अब आमने सामने एक मेज के गिर्द बैठे थे। कॉफी कप्स और डोनट्स दरमियान में रखे थे। माहिर का डोनट अभी तक भूरे पैकेट में था। इस शॉप पे बहुत सी चीजें भूरे रंग की थी। जामनी कुछ भी ना था। मैं तुम्हें साइलेंट ट्रीटमेंट नहीं दे रहा था, मैं अपने कुछ मसलों से गुजर रहा था। कब दोनों हाथों में पकड़े माहिर की गर्दन झुकी थी। तुम 100 चीजों से गुजरो, लेकिन उसकी सजा मुझे नहीं मिलनी चाहिए। तुम्हें इतना तो सोचना चाहिए कि मैं अपनी खुशी से यहां नहीं आई हूं। वो कह रही थी और वो गर्दन मोड़े अतराफ में देख रहा था। छत से लटकते बल्ब, दीवारों का इंटीरियर। तुम्हारा ख्वाब था बेकरी बनाना, और मेरे एक दस्तखत से वो ख्वाब छिन गया। वो बहुत पुरानी बात कर रहा था। शायद उसे नान खताई से याद आया था। शायद उसे कभी भूला ही नहीं था। उसमें तुम्हारा कसूर नहीं था। जानता हूं, मैंने बिना देखे ओशन की डील पे साइन किए थे, और मेरी कंपनी उस डील का हिस्सा बन गई थी जिसके तहत तुम्हारा रेस्टोरेंट बिका था और तुम जॉबलेस हो गई थी। मैंने गौर ही नहीं किया था। इन दिनों में बहुत सी चीज़ों पर गौर नहीं करता था, क्योंकि मेरा जहन हर वक्त हिलाल की तलाश पे लगा रहता था, जैसे अब तुम्हारा जहन। उससे फिक्रा अधूरा छोड़ दिया, फिर उसकी तरफ देखा। तुम इतनी बड़ी बात इतनी आसानी से कैसे कह सकते हो माहिर? वो बेबसी और मलाल से उसे देख रही थी। माहिर ने जवाब नहीं दिया। वो उन्हीं सोगवार नजरों से उसे देखे गया। मुझे तुम्हारा ब्लाइंड स्पॉट नहीं होना चाहिए। तुम एक दूसरी औरत से शादी करने जा रहे हो, वो भी 2 हफ्ते बाद। माहिर ने तस्दीक करके के लिए होंठ खोले, फिर सर झटक दिया। जानता हूं, मगर मैंने तुम्हें कहा था माला, जिस लम्हे तुम मेरे ऑफिस आई थी, कि अब हर चीज पेचीदा हो जाएगी। क्या इसमें मेरा कसूर है? माहिर ने सोगवार मुस्कुराहट से नफी में सर हिलाया। नहीं, मेरा कसूर है। मैं तुमसे कभी मूव ऑन नहीं कर सका। उससे खुद को कहते सुना। मुझे लगा था मैं मूव ऑन कर जाऊंगा, लेकिन अब मैं थक गया हूं। मैं ये आंख मचोली नहीं खेल सकता। मैं जारा को भी हर्ट कर रहा हूं, ये उसके साथ ज्यादती है। मैंने तुम्हें अवॉइड करके भी देख लिया, मगर मैं क्या करूं माला? उसे लगा माहिर की आंखों में पानी जमा है। इट इज वॉट इट इज। उसने जैसे बेबसी से कंधे उचकाए। वो भीगी आंखों से उसे देखे गई। मैंने कोशिश की है अपना ध्यान बटाने की, मालिक के बारे में सोचने की, मगर अब मेरा दम घुटने लगा है। मैं थक गया हूं। मैं क्या करूं? मैं कभी माला जैसी लड़की से मिला ही नहीं जिंदगी में। मेरे इर्द गिर्द मौजूद लड़कियां, वो सब एक जैसी हैं। अब उनकी शक्लें भी मिलने लगी हैं। तलखी से हंस के सर झटका। मुझे मालूम था यही होगा। जब तुम मेरे ऑफिस में दाखिल हुई थी, मुझे मालूम था यही होगा। वो उसी तरह उसे देख रही थी। माहिर ने सर दाएं बाएं हिलाया। काश हम मुख्तलिफ हालात में मिले होते माला, लेकिन नहीं मिले। ओके। उसने कॉफी कप नीचे रखा और जब बोली तो आवाज नम मगर दो टोक थी। मैं तुम्हारी जिंदगी में पेचीदगियां पैदा करने नहीं आई माहिर। मेरे लिए यहां आना आसान नहीं था। तुम्हें मेरी पोजीशन को भी समझना होगा। मैं तुम्हें कई बार बता चुकी हूं, हमारे रास्ते अलग हैं। मैं कोई ऐसा काम नहीं करूंगी जो तुम्हारी जिंदगी को पेचीदा करे। मैं जानता हूं, मगर तुम भूल जाते हो। इसलिए आज फिर से सुनो। मेरा एक बेटा है। मेरी एक जिंदगी है वैनकवर में। वहां मेरा एक घर है। मैं यहाँ एक मुसाफिर हूं। अपने बेटे को लेकर चली जाऊंगी। शायद उसके बाद हम जिंदगी में कभी ना मिले। शायद मिलें तो किसी अजनबी की तरह, क्योंकि हमारे रास्ते अलग हैं। मायर ने तकान से सर हिला दिया। यास्मीन ने चंगेज ये बात कहते तो उसे तकलीफ ना होती जितने उसके अल्फाज से हुई है। मैं चाहती हूं तुम मेरी तरफ से किसी भी गलतफहमी का शिकार ना रहो। तुम्हारी जिंदगी में जारा हो या ना हो, माला की गुंजाइश नहीं है, क्योंकि मैं इस वक्त एक शदीद ट्रॉमा से गुजर रही हूं। मेरे अंदर किसी नई चीज के लिए जगह ही नहीं है। इसलिए मैं जितना वक्त यहां हूं, तो मेरे साथ आंख मचोली मत खेलो। जब ये मुमकिन ही नहीं है तो फिर भाग क्यों नहीं हो? तो मुझे एक दोस्त की तरह भी ट्रीट कर सकते हो, ताकि अगर तुम्हें कुछ परेशान करे तो तुम मुझे कह सको और मैं उस बात को क्लियर कर सकूं। वो रुकी, फिर गहरी सांस ली। जैसे आलियान वाली बात। हाँ, उसने मुझे कुछ और भी बताया था। आई एम सॉरी मैंने तुमसे छुपाया, लेकिन वो मेरा राज नहीं था। उसका ताल्लुक मालिक साहब की बीमारी से था। मालिक की बीमारी उसके किसी जादू का नतीजा है? कहा ना, वो मेरा राज नहीं था। सच था या झूठ, मैंने उस राज को मालिक साहब के हवाले कर दिया है। मैं अब भी तुम्हें नहीं बताऊंगी, क्योंकि इस तरह मैं एक मुश्किल पोजीशन में आ जाऊंगी। क्या तुम मुझे मुश्किल में डालना चाहोगे? वो चल हमें सोचती निगाहों से उसे देखे गया। नहीं, फिर रोक के इजाफा किया। मैं मालिक से पूछ लूंगा। ये तुम्हारा और उनका मामला है।
मैं उससे दूर रहना चाहती हूँ। उसने एक थकी हुई सांस खारिज की। आलियान चाहता था मैं वो राज दुनिया के सामने आश्कार कर दूं। उसके बदले वो बदर को छोड़ देगा। वो बुरी तरह चौंका। फिर मैंने ऐसा नहीं किया, क्योंकि इतनी तगोदौ से अगवा किए बच्चे को कोई इतनी आसानी से कैसे छोड़ सकता है? नहीं, वो उसे ऐसे नहीं छोड़ेगा। वो ब्लफ कर रहा था यकीनन। जानती हूँ। वो बहुत देर बाद मुस्कुराई, ऐसे कि आंखें भीगी हुई थी। वो चंद लम्हे उसे देखते रहा, फिर कलाई पर बंधी घड़ी देखी। अब मुझे वाकई ऑफिस के लिए तैयार होना है। तुम्हारे 535 लेरा उधार है, वापस कर दूंगा। वो बेख्तियार हंस दी। अगर तुम मुझे मेरे 535 लेरा वापस नहीं करोगे तो मैं गरीब हो जाऊंगी। वो भी हंस दिया। वो हल्का फुल्का हो गया था। एक वजन था जो कंधों से उतर गया था। माला वहीं बैठी रही और माहिर वापस अपार्टमेंट बिल्डिंग में आ गया। कॉफी का डिस्पोजेबल कप और भूरे पेपर में लिपटा डोनट वो साथ लाया था। जूते उतार कर लिविंग रूम तक आया ही था कि ठिठक के रुका। सुज़ैन उसकी जानिब पुश्त के चूल्हे के साथ खड़ी नाश्ता बना रही थी। माहिर ने पैर से डस्टबिन का लेवर दबाया। ढक्कन खुला। उसने कॉफी कप समेत डाल दी। ढक्कन बंद हुआ। ठक की आवाज पर सौजी पलटी। उसे मुस्कुरा कर देखा। गुड मॉर्निंग। वो जवाब दिए बगैर आगे बढ़ गया। फैजी हानम पेंट्री में खड़े फल निकाल रही थी। उसने डोनट का लिफाफा उनके सामने रखा। खा लीजिएगा। और फिर फ्रिज की जानिब बढ़ गया। मैं अपने लिए नाश्ता बना रही हूँ, आपके लिए बनाऊं? सौजी ने बहुत उम्मीद से पुकारा। माहिर ने पलट के उसे देखा, फिर अपने हाथों को, फिर वापस उसे और फिर फ्रिज की तरफ मुड़ गया। सौजी के चेहरे की जोत बुझ सी गई। अलबत्ता उसने दोबारा कोशिश की। मैं बहुत अच्छी कॉफ़ी बनाती हूँ। मेरे पास 3 कॉफ़ी मशीन्स हैं। रुखाई से कहकर फिर से चंद सब्ज चीजें निकाल के काउंटर तक आया। सौजी घूम के उसके सामने आई। अब इन दोनों के दरमियान किचन आइलैंड की स्याह ग्रेनाइट टॉप के सिवा कुछ न था। मैं ऐसा क्या करूं जो आप मुझे कबूल कर लेंगे? माहिर ने बेजारी से सर हिलाया, चेहरा उठाया। सीरियसली? इस वक्त? घड़ी की तरफ इशारा किया, फिर अपनी सब्जियों और फलों को देखा। मैं ऐसा क्या करूं जो आप मेरे ऊपर एतबार करने लग जाएं? मैं अपनी सफाई दे दे के थक चुकी हूं। मैं बैरबल की जिंदगी में किसी एजेंडे के तहत नहीं आई। हमने एक दूसरे से मोहब्बत की शादी की है। माना कि गलती हुई, आपको बताना चाहिए था, एतमाद में लेना चाहिए था, लेकिन क्या करें, नहीं ले सके। स्पर ऑफ द मोमेंट था। बस जो दिल ने चाहा वो कर डाला। मगर तब भी मुझे आपकी फिक्र थी, इसलिए प्रेनअप साइन कर लिया कि कहीं आपको कोई एतराज ना हो। क्या मैं आपको ऐसी औरत लगती हूं जिसको रुपए पैसे की कमी है? माहिर सर झुकाए कटिंग बोर्ड पर सब्जियां काटता जा रहा था। ठक ठक ठक। बैरबिल को लड़कियों की कमी नहीं है, न मुझे मर्दों की। लेकिन वो पहला आदमी है जिसने मुझे इज्जत दी, मुझे एहसास दिलाया कि आज के दौर में भी मर्दों में चिवलरी बाकी है, ऑनर बाकी है। उसके साथ जिंदगी खूबसूरत लगती है। कम अज कम मैं उसे कभी हर्ट नहीं करूंगी। मगर आप शायद कभी मेरा यकीन नहीं करेंगे। वो अब ब्लेंडर के जग में अपनी अला बला सब्जियां डाल रहा था। सौजी की आंखें भीगती गई। किसने आपको इतना हर्ट किया है जो मोहब्बत से आपका एतबार उठ गया है? आपको हर औरत गोल्ड डिगर लगती है? माहिर के हाथ ब्लेंडर पर लुके। एक तेज निगाह उस पर डाली, फिर वापस ब्लेंडर का बटन दबाया। जूं की आवाज सोजी की आवाज पर गालिब आ गई। जब शोर थमा तो उसने सुना वो कह रही थी, मैं ऐसा क्या करूं जो आप मुझे दिल से कबूल कर लें? सिर्फ एक काम। सोजी सांस रोके उसे देखे गई। जब मैं किचन में आया करूं तो मुझे डिस्टर्ब ना किया करो। सौजी की आंख से आंसू टूट कर गिरा और गाल पर फिसल गया। उसने सर हिला दिया, धीरे से नाश्ते का ट्रे उठाया और चुपचाप पलट गई। माहिर अपनी स्मूदी ग्लास में डालकर पलटा तो देखा फैजी हानम बहुत अफसोस से उसे देख रही थी। क्या? उसका शौहर अंदर बैठा सुन रहा है, इसीलिए वो अदाकारी कर रही थी। तलखी से कहते हुए स्टूल खींचा और काउंटर पर मग रखा। फिर बैठने से पहले ट्राउजर्स की जेब में मौजूद चीजें निकाल के काउंटर पर रखी। मोबाइल और वॉलेट, जिसके अंदर से नोट और कार्ड्स झलक रहे थे। रात के इस पहर समंदर की लहरों का शोर लकड़ी से बने घर के अंदर तक सुनाई देता था। अब्दुल मालिक फरीद का कमरा स्याह सफेद रंगों से सजा था। लकड़ी के फर्श पर खिड़की के साथ आराम कुर्सी पर शाल लपेटे बैठे वो गुमसुम से शीशे के बाहर देख रहे थे। सामने एक खाली कुर्सी रखी थी, जैसे किसी की मुंतजिर हो। दफतन दरवाजा खोला। ठुक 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 हील की आवाज आई। मालिक फरीद ने तब तक गर्दन नहीं मोड़ी जब तक कि वो सामने आकर बैठ न गई। क्या हुआ बाबा, आपने इतनी उलझन में बुलवाया? उसकी आवाज में फिक्रमंदी थी। मालिक फरीद ने गर्दन मोड़ी। चंद लम्हे वो उसको देखते रहे। जारा की शक्ल उसकी उनकी माँ की जैसी थी, या शायद उनकी बीवी की जैसी, या शायद आलकर की बहुत सी लड़कियों की जैसी। उन्होंने उसे बहुत दफा टोका था कि एक के बाद एक प्रोसीजर ना करवाए, लेकिन उसके हर नए प्रोसीजर के बाद उसकी दोस्तें उसको कहती कि वो पहले से ज्यादा हसीन लग रही है, और वो चंद माह बाद फिर से सर्जन की छुरी तले लेट जाती।
انہوں نے ایک دفعہ اس سے بحث کی تھی کہ کیا ہے جو وہ ان سرجریز اور پروسیجرز میں ڈھونڈتی ہے، اور اس نے کہا تھا جس سے آپ اپنی توانائی اور پیسہ فرید ہولڈنگ میں صرف کرتے ہیں کیونکہ آپ کو ریئل اسٹیٹ میں کامیابیاں حاصل کرنا پسند ہے، ویسے ہی مجھے وہ خوبصورت چہرے اور جسم پسند ہیں جو میں میگزینز میں دیکھتی آئی ہوں۔ آپ جائیدادیں خریدتے ہیں اور میں جسم۔ لیکن آج اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے انہیں اندازہ ہوا تھا کہ شاید وہ اس چہرے کو نہیں پہچانتے تھے، بس اپنی بیمار آنکھوں سے اس کی آنکھوں کو دیکھتے رہے۔ اس کے لمبے بلدار بال کندھوں پر بکھرے تھے اور وہ حیرت سے انہیں دیکھ رہی تھی یا شاید تشویش سے، لیکن باوجود کوشش کے وہ ابرو اکٹھے نہیں کر سکتی تھی کیونکہ بوٹاکس کی وجہ سے ماتھے اور ابرو کے درمیان لکیریں نہیں پڑتی تھیں۔ سو یہ بتانا مشکل تھا کہ وہ فکر مند ہے یا پریشان۔ کیا ہوا بابا؟ اس مسئلے کا نتیجہ دو صورتوں میں نکلے گا۔ کون سا مسئلہ؟ مسئلہ تم جانتی ہو، صورتیں بھی سن لو۔ وہ بولے تو ان کی آواز میں ٹھنڈک تھی اور آنکھوں میں گلیشیئرز۔ زارا کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسنی خیز لہر دوڑ گئی۔ پہلی صورت، ایسے راز کبھی نہیں چھپتے، اور چونکہ مالا کا بیٹا اس کے پاس ہے اور ماہر کبھی نہ کبھی اسے ڈھونڈ لے گا، تو آج یا کل وہ جان ہی لے گا کہ تم اس اسکیمر کی کلائنٹ تھی۔ بوٹاکس کے باوجود زارینہ کے چہرے پہ شوق زدہ ہونے کا تاثر اتنا شدید تھا کہ چند لمحے وہ پلک نہ جھپک سکے۔ اگر ماہر کو یہ بات شادی کے بعد معلوم ہوئی تو وہ ایک سانس میں تمہیں طلاق دے ڈالے گا اور پھر وہ ساری عمر تمہاری شکل نہیں دیکھے گا۔ باربل بھی وہی کرے گا جو وہ کہے گا۔ تمہاری بہنیں ماہر اور باربل میرے بعد تمہاری واحد فیملی ہے۔ بہنیں معاف کر دیں گی، وہ دونوں نہیں کریں گے اور تم اپنی فیملی سے محروم ہو جاؤ گے۔ زارینہ کی آنکھیں گیلی ہونے لگی، ہونٹ کپ کپائے۔ کس نے کہا ہے آپ کو یہ؟ مالک فرید نے ہاتھ اٹھا کر اسے روک دیا۔ وہ آج بھی اتنے باروب تھے کہ زارا کی زبان سرد ہو گئی۔ دوسری صورت، تم ماہر کو یہ انگوٹھی واپس کر دو اور اپنے راستے الگ کر لو۔ کل کو اگر اسے معلوم ہو گیا اور اسے معلوم ہو جائے گا تو وہ تمہیں معاف کر دے گا اور بطور فیملی ہمیشہ تمہاری سپورٹ بنا رہے گا۔ وہ اسے مشینی انداز میں کہہ رہے تھے، نگاہ زارا سے ایک لمحے کے لیے بھی نہیں ہٹ رہی تھی۔ بابا، اسے نفی میں گردن ہلائی، ہاتھ کانپ رہے تھے۔ یہ خیال کہ میرے بعد تم طلاق یافتہ ہو جاؤ گی اور سب تمہیں چھوڑ دیں گے، یہ میرے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ دوسری صورت زیادہ بہتر ہے۔ اس میں تمہارا دل ٹوٹے گا لیکن فیملی نہیں چھوٹے گی۔ فیملی انسان کا پردہ رکھ لیتی ہے۔ کل کو تم جہاں بھی شادی کرو گے تمہاری فیملی تمہاری سپورٹ بنے گی، اس لیے۔ وہ آئی تھی کیا؟ اس نے کہا ہے نا یہ سب؟ اس نے انگلی سے اس کے انگوٹھی کی طرف اشارہ کیا۔ میرے لیے تمہارے دل کا ٹوٹ جانا اتنا بڑا سانحہ نہیں ہوگا جتنا تمہارا اکیلے رہ جانا۔ بابا، وہ ایک دم گھٹنوں کے بل ان کے قدموں میں گر گئی، ان کے بوڑھے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے لیے۔ وہ جھوٹ بول رہی ہے، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ وہ بھیگا چہرہ اٹھائے ٹوٹے پھوٹے لفظ بول پا رہی تھی۔ چونکہ تم نے اس جادوگر کو دینے کے لیے پیسے کمپنی سے لیے ہیں، اس لیے جلد یا بدیر ان پیسوں کا حساب ماہر تک پہنچ جائے گا۔ پیسوں کے معاملے میں وہ کسی کو نمی نہیں دکھاتا۔ تم جتنا چھپا لو یہ بات کھل جائے گی زارا، اس لیے کل تم اس کے پاس جاؤ گی۔ بابا نہیں۔ وہ روتے ہوئے سر دائیں بائیں ہلا رہی تھی، ان کے ہاتھ اسی طرح پکڑ رکھے تھے۔ اور تم ان کو انگوٹھی واپس کرو گی؟ میں ایسا نہیں کروں گی، ہماری شادی ہونے والی ہے۔ وہ بچوں کی طرح بلک رہی تھی۔ وہ چند لمحے کے لیے خاموش ہو گئے۔ پھر میں ماہر کے پاس جاؤں گا اور اس کو بتا دوں گا کہ تم آلیان کی کلائنٹ تھی اور میں تمہاری طرف سے اس سے معافی مانگوں گا۔ وہ منگنی خود توڑ دے گا لیکن وہ میری وجہ سے تمہیں معاف کر دے گا، اور یہ وہ صورت ہے جو مجھے قابل قبول ہے۔ تمہاری فیملی بچی رہے گی۔ زارا کے ہاتھ نیچے گر گئے، بے یقینی سے انہیں دیکھے گئی۔ آپ کیسے باپ ہیں؟ آپ میرے ساتھ کیوں نہیں کھڑے؟ کیا زندگی میں ایک دفعہ آپ مجھے سپورٹ نہیں کر سکتے؟ مجھے اس وقت تم سے فادر آف دا ایئر کے ایوارڈ نہیں چاہیے زارینہ فرید۔ وہ اتنی زور سے غرائے کہ ان کے آنسو تھم گئے۔ تم کل اس سے نہیں ملی تو میں خود اسے سب بتا دوں گا۔ تم مجھے جانتی ہو، میں اپنی بات سے نہیں پھرتا۔ ان کا چہرہ سپاٹ تھا، سخت، برف کے جیسا۔ اس پہ رحم کی کوئی لکیر نہ تھی۔ زارا نے گیلی سانس ناک سے اندر کھینچی، نفی میں سر ہلایا، اس کا ناک گلابی ہو رہا تھا، پھر وہ کھڑی ہو گئی۔ میں ماہر سے دستبردار نہیں ہوں گی۔ وہ دروازہ تک گئی جب مالک فرید کی آواز سنائی دی۔ کیا میری بیماری اس جادو کا نتیجہ ہے؟ زارا کا ہاتھ ہینڈل پر جم گیا، سارا وجود پتھر ہو گیا۔ وہ پلٹ سکی نہ آگے بڑھ سکی، اسے جیسے کسی نے الٹی چھری سے ذبح کر دیا تھا۔ وہ جھوٹ بول رہی ہے، میں نے ایسا کچھ نہیں۔ وہ بدقت پلٹی، ٹوٹے پھوٹے الفاظ سے اپنی وضاحت دینے کی کوشش کی، لیکن وہ اسے نہیں دیکھ رہے تھے۔ وہ کھڑکی کے باہر دیکھ رہے تھے، ان کا چہرہ ویسا سخت نہ تھا، بلکہ ان کی آنکھوں کے کنارے بھیگے ہوئے تھے۔ اس نے کبھی مالک فرید کی پلکوں کو بھیگے ہوئے نہیں دیکھا تھا، دادی کی موت پہ بھی نہیں، ماں کی موت پہ بھی نہیں، اپنی بیماری کے دوران بھی نہیں، ہر دفعہ جب ان کے سامنے آ کر ماہر کے لیے روئی تھی تب بھی نہیں۔
زارا کو معلوم تھا اسے کیا کرنا ہے۔ کیف کی چھت پہ بنے کیفیٹیریا کی لفٹ کے سامنے کھڑی کشمالہ مبین بار بار گھڑی دیکھ رہی تھی۔ کب سے لفٹ کا بٹن دبایا تھا وہ اوپر ہی نہیں آ رہی تھی۔ لنچ بریک کے دوران ورکرز اوپر نیچے آتے جاتے رہتے تھے جس کے باعث لفٹ مصروف ہو جاتی تھی۔ ماہر کو اس عمارت میں ایک دوسری لفٹ بھی لگوانی چاہیے، اس نے کرتے ہوئے سوچا۔ پھر یاد آیا کہ یہ تو کرائے کی عمارت تھی۔ دروازے کھولے تو دیکھا ماہر لفٹ میں تھا۔ ساتھ دو افراد تھے جس سے بات کرتے ہوئے باہر نکل رہا تھا۔ اسے دیکھ کے ہلکا سا مسکرایا اور بنا آواز کے ہونٹ ہلائے۔ 535 لیرا۔ مالا مسکراہٹ دبائے لفٹ میں چلی گئی۔ اچھا مذاق تھا۔ اس کی مسکراہٹ عارضی تھی کیونکہ اپنے مطلوبہ فلور پر اترنے سے پہلے ہی موبائل بجنے لگا تھا۔ اسکرین پر آتا نمبر غیر شناسا تھا۔ اس نے تیزی سے فون کان سے لگایا۔ وہ اس نوجوان جادوگر کی طبیعت درست کیسی ہو کشمالہ؟ زیاد سلطان کی آواز نے اسے منجمد کر دیا تھا۔ لفٹ کے دھاتے دروازے کھل چکے تھے لیکن وہ باہر نہ نکل سکے۔ دروازے دوبارہ بند ہونے لگے تو اس نے چوکھٹ پر ہاتھ رکھا۔ دروازے گھبرا کے رک گئے۔ میں تمہیں ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتا، بس بدر کے بارے میں پوچھنا تھا۔ کچھ معلوم ہوا؟ وہ دروازوں کو روکے وہیں کھڑی رہی۔ میں تمہاری زندگی میں کوئی مشکل پیدا کرنے نہیں آیا۔ ہم اپنے بیٹے کو ڈھونڈ لیں گے، اس کے بعد تم کبھی میری شکل نہیں دیکھو گی۔ مجھے اندازہ ہے یہ سب کس نے کیا ہے اور میں بہت جلد۔ کیا تم مجھ سے مل سکتے ہو زیاد؟ زیاد سلطان کو اس فقرے کی توقع نہ تھی۔ وہ چند لمحے کے لیے کچھ بول نہ سکا۔ تمہیں یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کی آواز میں زخمی پن تھا۔ ایک ایڈریس بھیج رہی ہوں، وہاں آ جاؤ 40 منٹ تک، قاطعیت سے کہہ کر اس نے فون نیچے کیا اور پھر اپنی چیزیں سمیٹنے لگی۔ اس نے دیکھا کہ لفٹ دوبارہ کھلی ہے اور ماہر فرید باہر نکلا ہے۔ اس کے چہرے پہ سنجیدگی تھی اور قدرے جھنجھلاہٹ بھی۔ وہ کال پر ڈرائیور کو کار تیار کرنے کا کہتے ہوئے آفس کی طرف جا رہا تھا۔ یہ زارا کا پسندیدہ ریسٹورانٹ تھا۔ ٹیرس میں بچھے لمبے صوفے اور رنگ برنگے کوشنز، ریلنگ سے دور تک پھیلا شہر، باسفورس کا پانی اور اڑتے ہوئے بگلے دکھائی دیتے تھے۔ ایسے ہی ایک صوفے پر زارینہ بیٹھی تھی۔ بازو صوفے کی پشت پہ پھیلائے وہ دور دکھائی دیتے سرخ پل کو دیکھ رہی تھی جس کے نیچے سے 3 کشتیاں ایک ساتھ گزر رہی تھیں۔ اس شہر میں ایسے پل ایک سے زیادہ تھے لیکن سارے ایک جیسے لگتے تھے۔ ماہر دور سے اسے دیکھ کر ٹھٹکا۔ بہت عرصے بعد اس نے زارا کو دھلے دھلائے چہرے کے ساتھ دیکھا تھا۔ ڈھیلا ڈھالا سویٹر اور ٹائٹس پہنے وہ بال کیچے میں باندھے پانی کو دیکھ رہی تھی۔ خطرے کا الارم اس کے ذہن میں جلنے بجھنے لگا۔ وہ تشویش سے اس کو دیکھتا قریب آیا۔ سب ٹھیک ہے زارا؟ تم نے اتنی جلدی میں بلایا؟ زارا نے چہرہ اس کی طرف موڑا۔ اس کی آنکھیں متورم تھیں اور ناک سرخ۔ شاید وہ روتی رہی تھی۔ مالک کا سانس رک گیا۔ ماہر کا سانس رک گیا۔ مالک ٹھیک ہے؟ اس کا پہلا دھیان اسی طرف گیا۔ زارا مسکرائی، آنکھوں میں نمی تھی۔ انہیں کچھ نہیں ہوا۔ پھر خیریت؟ وہ کرسی کھینچ کے سامنے بیٹھا، غور سے اس کا چہرہ دیکھا۔ مجھے کچھ بات کرنی تھی۔ دوپہر میں؟ وہ بھی پبلک پلیس پہ؟ ہم شام کو آرام سے گھر پہ۔ زندگی میں ایک دفعہ تم اپنا ورک ڈے میرے لیے قربان کر سکتے ہو ماہر بے؟ وہ بھیگی آنکھوں سے مسکرا رہی تھی۔ ماہر نے دونوں ہاتھ اٹھا دیے۔ تمام۔ تم بولو، میں سن رہا ہوں۔ ٹیک لگائی، ٹانگ پہ ٹانگ جما کے بیٹھا اور آنکھیں چھوٹی کیے بغور اسے دیکھنے لگا۔ کچھ تھا اس کے انداز میں، کچھ عجیب سا۔ میں چاہتی ہوں آج تم میری بات سنو، درمیان میں مت بولنا، کیونکہ میں ایک فیصلہ کر کے آئی ہوں۔ ماہر نے ہونٹ کھولے پھر واپس بند کر دیا، سر کو خم کر دیا۔ وہ سن رہا تھا لیکن سننے سے زیادہ وہ اس کا چہرہ پڑھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میری فرینڈز کہتی ہیں کہ ماہر فرید تمہارے لیے ایک ریڈ فلیگ ہے۔ وہ بھیگی آنکھوں سے ہنسی۔ وہ تکلیف میں لگتی تھی، مگر میں یہ مان ہی نہیں سکتی تھی کہ ماہر فرید ایسا ہو سکتا ہے۔ لیکن وہ ٹھیک تھی۔ تم شاید کسی اور عورت کے لیے گرین فلیگ ہوگے لیکن میرے لیے تم سرخ جھنڈوں کا ایک کارنیول ہو۔ ویل تھینک یو۔ ماہر کے تاثرات نہیں بدلے تھے۔ ہمارا ساتھ برسوں کا ہے، ہم کزنز بھی ہیں اور دوست بھی۔ لیکن پتہ ہے، میری ایک تھراپسٹ کہتی تھی کہ یہ دوستی صرف میرے دماغ میں ہے، ورنہ تم ہمیشہ میرے پاس صرف اپنے کام کے لیے آتے تھے۔ کسی کو لوکیٹ کرنا ہے تو زارا ہے نا، کسی سے پبلک ریلیشن قائم کرنا ہے تو زارا اس میں اچھی ہے۔ زارا میری کمپنی کا فیس ہے، زارا اور زارا کا سوشل نیٹ ورک۔ گردن افسوس سے دائیں بائیں میں ہلائی۔ میں اس یک طرفہ دوستی کے ایلیوژن میں اتنے برس سے زندگی گزار رہی تھی کیونکہ مجھے لگتا تھا کہ تم ایسے ہی ہو، تم انسانی جذبات کے اہل ہی نہیں ہو، جیسے بائبل کہتا ہے، مشین، روبوٹ۔ وہ پھر سے ہنسی۔ اب وہ گردن موڑ کے پانی کو دیکھنے لگی تھی۔ آنسو پلکوں پہ ٹکے تھے لیکن ابھی گرے نہیں تھے۔ بائبل کہتا ہے کہ جب بھی تمہارے اوپر کرائسس آتا ہے میں تمہیں چھوڑ کر چلی جاتی ہوں۔ میں کرائسس سے ڈیل نہیں کر سکتی۔ وہ بھی درست کہتا ہے۔
जब तुम असाइलम में गए मैंने तुम्हें छोड़ दिया, क्योंकि मैं पता नहीं, शायद मैं यही करती हूँ। क्राइसिस में मैं हमेशा तुमसे स्पेस ले लेती हूँ, और तुम अब भी यही करने जा रही हो। उससे मालूम था बात किस तरफ जा रही है। ज़ारा ने उसकी बात का जवाब नहीं दिया। वो अपनी रो में कहीं जा रही थी। लेकिन मैं तुम्हारे लिए आ भी जाती थी। अपना शहर छोड़ा, अपनी कंपनी छोड़ी, कैफ को ज्वाइन किया, मगर फिर तुम पाकिस्तान चले गए। जब तुम वापस आए तो तुम बदले हुए थे। मैं समझी ये सब कुछ हिलाल के लिए है, और शायद ये तब हिलाल के लिए ही था, लेकिन फिर तुम उसके लिए जेल भी गए, उसके शोहर से भी मुकाबला किया। मैं तब भी समझी ये सब हिलाल के लिए है। फिर तुम कनाडा गए और मैं समझी तुम पुलिस से भाग रहे हो, लेकिन तुम हमेशा उसके पीछे जाते थे। माहिर ने सीने पर बाजू लपेट लिए, चेहरा बिल्कुल सपाट हो चुका था। मुझे लगा ये मेरा वहम है, तुम ऐसे इंसान हो ही नहीं जो किसी के लिए इमोशनली अवेलेबल हो सकता है। मेरी दोस्तें कहती रहीं कि तुम मेरे लिए दस्तयाब मर्द नहीं हो, लेकिन मैंने हमेशा कहा कि तुम मसरूफ हो। तुम ऐसे ही हो। तुम्हारे पास कैफ के सिवा किसी के लिए वक्त नहीं होता, और मुझे तुम ऐसे भी कबूल थे। तुम मेरे पास आए, तुमने मुझे प्रपोज किया, मैंने प्रपोजल कबूल किया। मुझे लगा शादियां ऐसे ही होती हैं। उससे चेहरा मोड़कर माहिर को देखा। आंसू सुर्ख आंखों से टूट टूट के गिरने लगे थे। लेकिन फिर मैंने तुम्हें उसके साथ देखा। माहिर की गर्दन में गिल्टी सी उभर के डूब गई। जब वो कमरे में आती है तो तुम्हारी शख्सियत बदल जाती है, तुम्हारी आंखों में चमक आती है। तुम उसको देखते हो तो तुम्हें आसपास कोई दूसरा दिखाई नहीं देता। वो जो कहती है तुम ध्यान से सुनते हो, उसके तुम्हारे पास वक्त ही वक्त है। माला का इस सब में मैं तुम्हें कॉन्फ्रेंट नहीं कर रही, कोई इल्ज़ाम भी नहीं दे रही। मैं जानती हूँ तुम ऐसे आदमी नहीं हो जो किसी औरत के साथ चीट करे, लेकिन मैं ये भी जानती हूँ कि मर्दों के दिल बहुत बड़े होते हैं। उनमें एक साथ एक से ज़्यादा औरतें समा सकती हैं। लेकिन अब मैं थक गई हूँ माहिर। आंसू आंखों से बह रहे थे और गोद में रखे हाथ सख्ती से भींच रखे थे। मैंने जब तुम्हें उसके साथ देखा तो मुझे मालूम हुआ कि तुम कोई मशीन नहीं हो। तुम एक औरत के लिए इस हद तक दस्तयाब हो सकते हो कि तुम मुझे डिनर पे छोड़ के उसकी एक आवाज़ पे चले जाओ। वो हमेशा तुम्हें बुलाएगी और तुम हमेशा उसके पीछे जाओगे। फिर उसने हथेलियों की पोस्ट से आंखें रगड़ी। और अब तो मैं ये भी जान गई हूँ कि तुम मुझसे शादी सिर्फ बाबा को खुश करने के लिए कर रहे थे। प्लीज़ इनकार मत करना, मैं 10 साल की बच्ची नहीं हूँ, मुझे सब दिखाई देता है। माहिर थोड़ी झुका दी, बेख्तियार दांतों से लब काटे। हम गलत वजह के लिए शादी कर रहे हैं। मैं एक इल्यूजन के पीछे भाग रही हूँ जो कभी पूरा नहीं होगा, और तुम मेरे बाबा को खुश करने के लिए खुद पर एक ऐसा बोझ डाल रहे हो जिसको तुम उठा नहीं सकते। हम दोनों नाखुश रहेंगे। चंद लम्हे खामोशी से कट गए। इसलिए मैंने ये फैसला किया है कि उसने थूक निकला। अगले अल्फाज हलक से बाहर आने को तैयार ही नहीं थे, लेकिन आज अगर उसे उंगली हलक में डाल के भी उनको बाहर खींच के निकालना पड़ता तो वो उसके लिए तैयार थी। कि ज़ारा ने बाएं हाथ की तीसरी उंगली में अंगूठी उतारी और मेज़ पर रखी। हीरे के लकड़ी से टकराने की आवाज़ पे वो चौंका, चेहरा उठाया। अंगूठी को देख चेहरे पे जख्मेपन उभरा। ज़ारा, मैं ऐसे नहीं चल सकती, मैं ऐसे नहीं चल सकती। वो नफ़ी में सर हिला रही थी, आंसू बराबर गिरते हुए गर्दन पर लुढ़क रहे थे। मैंने ये रिश्ता पूरी ईमानदारी से किया था ज़ारा, लेकिन तुम ठीक कह रही हो, मैं तुम्हें तकलीफ दे रहा था। हम गलत वजह के लिए शादी कर रहे थे। फिर वो रुका, जैसे जहन ने कुछ सोचा। इस सब की वजह सिर्फ यही है, मेरा रवैया? आंखों की पुतलियां सिकोड़ के उसका चेहरा देखा। ज़ारा के चेहरे पे साया सा लहराया। क्या ये वजह कम है? ना चाहते हुए भी उसकी आवाज़ बुलंद हुई। यानी कुछ और तो नहीं है जो तुम... मैं ये फैसला अपने लिए ले रही हूँ माहिर। मुझे अपने बाबा के साथ उनकी ज़िंदगी के आखिरी चंद महीने गुजारने हैं। मैं इस वक्त ना तो शादी कर सकती हूँ ना कुछ और। तुमने ही कहा था ये। वो सोचती नज़रों से उसे देख रहा था। क्या तुम्हारी मेल ईगो को ठेस पहुंची है कि तुमने नहीं, एक लड़की ने तुमसे रिश्ता तोड़ा है? माहिर ने नफ़ी में सर हिलाया। ऐसी बात नहीं है, मैं बस तुम्हें तकलीफ नहीं देना चाहता। ज़ारा ने सर झटका और मेज़ पर रखे बॉक्स से टिश्यू निकाले। चूंकि चेहरे पे कुछ लगा नहीं था, इसलिए बेदर्दी से आंखें रगड़ती गई। और मालिक? ज़ारा ने जवाब देने के बजाय बैग उठाए और उठ खड़ी हुई। कुछ देर बैठो ज़ारा, इस बात को मुझे जाना है। तुम्हारे वर्क डे से मैंने बहुत सा वक्त ले लिया। उससे सनग्लासेस आंखों पे लगा लिया और मेज़ के पीछे से निकल के आगे बढ़ गई। अगर वो कुछ देर और बैठी रहती तो शायद वो उसके अंदर तक झांक लेता। कार में बैठने से पहले ज़ारा ने स्याह शीशों के पार दिखाई देते रेस्टोरेंट को देखा। अगर बाबा समझते थे कि वो माहिर से इतनी आसानी से दस्तबरदार हो जाएगी, तो वो भूल गए थे कि वो सिर्फ ज़ारा नहीं थी, वो अब्दुल मालिक फरीद की बेटी थी, और उसकी जिद उन्हीं के जैसी थी। इस पार्क के सारे दरख्तों पे खिज़ां उतरी थी। जली हुई घास पे जगह जगह चुरमुर करते भूरे पत्ते गिरे थे। कशमालो उन पत्तों पर पैर रखते कदम कदम आगे बढ़ रही थी।
پارک کے سرے پہ ایک سنگی میز بنی تھی جس کے اطراف بینچ تھے. وہ دور سے زیاد کو وہاں بیٹھے دیکھ سکتی تھی. وہ کوہنیاں میز پر رکھے سر ہاتھوں میں گرائے ہوئے تھا. وہ اسے چند میٹر دور تھا. ہر قدم کے ساتھ مالا کا ذہن کسی البم کی طرح یادوں کے اوراق پلٹ رہا تھا. وہ ٹیرس پہ کھڑی براؤنی کھا رہی تھی اور وہ نیچے اپنی ماں کے ساتھ کھڑا تھا. وہ نکاح نامے پر دستخط کر رہی تھی. وہ مالدیپ کے ساحل پہ ننگے پیر چل رہا تھا. زیاد نے زور سے اس کا بازو جکڑا تھا اور اسے دیوار تک دھکا دیا تھا. وہ سرد کنٹینر کے فرش پر بیٹھی تھی اور وہ اس کے سامنے کھڑا تھا. وہ اس کے سامنے آ رکی تھی. کوئی پتا جوتے تلے آ گیا تھا. چرمر کی آواز آئی. زیاد نے چونک کے سر اٹھایا. اسے دیکھ کے بے اختیار اٹھ کھڑا ہوا. وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی. زیاد نے نظریں جھکا دی. ہاتھ سے سامنے بیٹھنے کا اشارہ کیا. وہ پہلے سے کمزور لگ رہا تھا. داڑھی بھی بڑھ گئی تھی. مالا نے کراس باڈی بیگ کندھے سے نہیں اتارا, نہ ہی کوٹ کا بٹن کھولا. بس اسی طرح سامنے بیٹھ گئی جیسا زیادہ وقت کے لیے نہ آئی ہو. آنے کے لیے شکریہ. میں تمہارے کہنے پہ نہیں آئی, تم میرے کہنے پر آئے ہو. وہ سنجیدگی سے اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی. زیاد نے اسبات میں سر ہلایا. بدر کا کچھ پتا چلا؟ میں بدر کے بارے میں بات کرنے نہیں آئی. اس کو میں ڈھونڈ لوں گی. میں اپنے اور تمہارے بارے میں بات کرنے آئی ہوں. زیاد کے لیے اس کے الفاظ غیر متوقع تھے. وہ بس ٹکر ٹکر اس کا چہرہ دیکھنے لگا. کیا مطلب؟ تم نے اس روز مجھ سے پوچھا تھا کہ میں تمہیں کیا کبھی معاف کر سکوں گی, اور مجھے لگا تھا میں تمہیں کبھی معاف نہیں کر سکوں گی کیونکہ تم نے مجھے اذیت دی ہے. زیاد کا سر جھک گیا تھا, ایسے جیسے وہ کبھی اس کے سامنے چہرہ نہیں اٹھا سکے گا. تم میری ماں کے بھی قاتل ہو اور میری سینیٹی کے بھی. تمہارے دیے ہوئے زخموں کی وجہ سے میں پچھلے 5 سال سے شدید ٹراما کا شکار ہوں. شوہر تو بیوی کو مار کے آگے بڑھ جاتا ہے, لیکن ایبیوزڈ ہوئی عورت کو کئی برس لگتے ہیں ہیل ہونے میں. تمہاری وجہ سے میں نئی زندگی شروع نہیں کر سکتی, کیونکہ ہر مرد کو دیکھ کر مجھے یہ خوف آتا ہے کہ کہیں وہ زیاد سلطان جیسا نہ نکل آئے. تمہاری وجہ سے میں کسی مرد پر اعتبار نہیں کر سکتی. وہ کسی غصے یا نفرت سے نہیں کہہ رہی تھی. وہ بہت آرام سے سادگی سے بتا رہی تھی. زیاد نے چہرہ اٹھایا. اس کی آنکھوں میں آنسو تھے. میرے الفاظ تمہارے زخم نہیں بھر سکتے, لیکن میں دل سے پشیمان ہوں. میری زندگی بہت تاریک ہے, پچھتاووں میں گھیری ہوئی. میں اپنے کیے کی سزا کاٹ رہا ہوں اور کاٹتا رہوں گا. تمہیں کبھی بھی مجھے معاف نہیں کرنا چاہیے. مالا نے نفی میں سر ہلایا. میں نے بھی یہی سوچا تھا کہ میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی, کیونکہ اتنا سب کچھ کرنے کے بعد معافی بنتی ہی نہیں ہے. لیکن وہ دھیرے سے مسکرائی. اس کی آنکھوں میں پانی بھرنے لگا. پھر مجھے کسی نے یہ سمجھایا کہ دوسروں کے گناہ کا بوجھ میرے دل کو نہیں اٹھانا چاہیے. ہم پرانے زخم یاد رکھیں گے تو نئی محبتوں کی جگہ دل میں کیسے بنے گی؟ وہ بول رہی تھی اور اس خزاں آلود دوپہر میں زیاد سلطان بس اسے سن رہا تھا. میں تمہارے دیے زخموں کو جب تک معاف نہیں کروں گی وہ بھریں گے نہیں. میں 5 سال سے تمہارے دیے بوجھ اٹھا رہی ہوں. اب ان کو اپنے دل سے اتارنا چاہتی ہوں. میری ہیلنگ کی کنجی یہی ہے. آنسو زیاد کے چہرے پہ پھسل کے بڑھی ہوئی شیو میں گم ہو رہے تھے. اس لیے آج میں تمہارے پاس آئی ہوں. مجھے نہیں معلوم تم واقعی بدل گئے ہو یا یہ بھی تمہاری کوئی نئی چال ہے, لیکن میں تمہارے عمل کی جواب دہ نہیں ہوں. میں صرف, مالا نے اپنے سینے پر ہاتھ رکھا, اپنے دل کے لیے ذمہ دار ہوں, اور مجھے اپنے دل کو خالی کرنا ہے ہر قسم کے گرج سے, بغض سے, نفرت سے, دکھ سے. اس نے ہاتھ نیچے گرایا. وہ ابھی تک اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی, لیکن کسی ملامت سے نہیں, صرف درد سے, ہمدردی سے. آج میں تمہیں دل سے معاف کرتی ہوں زیاد, ہر اس چیز کے لیے جو تم نے میرے ساتھ کی, کیونکہ میرا دل پرانے دکھوں کا بوجھ مزید نہیں اٹھا سکتا. تم نے باقی دنیا کے ساتھ جو بھی کیا وہ تمہارا اور اللہ کا معاملہ ہے, لیکن جو کچھ تم نے میرے ساتھ کیا اس کے لیے میں تمہیں معاف کرتی ہوں. زیاد کا چہرہ پھر سے جھک گیا تھا. آنسو بہتے ہوئے تھوڑی سے میز پر ٹپ ٹپ گر رہے تھے. اسے نہیں یاد اس نے ایسے خاموش انداز میں کبھی زیاد سلطان کو روتے دیکھا ہو. بس یہی بتانا تھا, تم میری کسی بددعا کا حصہ نہیں ہوگے. مجھے تمہیں کوئی سزا ملتے نہیں دیکھنی, نہ میں چاہتی ہوں کہ میرا اور تمہارا کوئی حصہ باقی رہے. وہ اٹھ کھڑی ہوئی. وہ بالکل نارمل تھی, پرسکون. چند لمحے کے لیے بھیگی آنکھیں واپس خاموش چکی تھیں. زیاد نے گیلا چہرہ اٹھا کے اسے دیکھا. اس کے سارے الفاظ ختم ہو گئے تھے. تمہارے لیے ایک نصیحت ہے, اگر تم واقعی دل سے نادم ہو تو خود کو بدل لو, زندگی پھر سے شروع کرو اور اب کی بار اسے بہتر طور پر گزارنا. ملاقات کا وقت ختم ہو چکا تھا. وہ پلٹ گئی تو وہ بے اختیار کھڑا ہوا. میں تمہاری زندگی سے بہت دور چلا جاؤں گا. بدر کے ملتے ہی تم مجھے کبھی نہیں دیکھو گی, لیکن گھاس پہ چلتی کشمالہ رکی, پلٹ کے نہیں دیکھا. لیکن میں واقعی اپنی زندگی کا ایک نیا صفحہ الٹا رہا ہوں, کلین سلیٹ. میں اپنی کتاب لکھ رہا ہوں. وہ جیسے ہچکچایا. کیا تم میری کتاب پڑھو گی؟ نہیں,
کشمالہ مبین بہت سکون سے اس کی طرف پلٹی، انہیں نگاہوں سے دیکھا۔ ان نگاہوں میں کچھ بھی نہیں تھا۔ میں نہیں پڑھوں گی۔ تمہارے زخموں کو دل سے اس لیے نکالا ہے کہ تم میری کسی یاد کے کسی حساب کتاب کا حصہ نہ رہو۔ زیاد کے چہرے سے لگتا تھا کسی نے دوسری طرف اسے قید خانے میں ڈال دیا ہو۔ لوگ غلط کہتے ہیں کہ محبت کا الٹ نفرت ہوتی ہے۔ محبت کا الٹ انڈیفرنس ہوتا ہے، فرق نہ پڑنا، ایک دوسرے کے لیے بے معنی ہو جانا۔ جب تک نفرت تھی تم میری بد دعاؤں کا حصہ تھے، اب نہیں رہو گے۔ میرا دل آج سے تمہارے دیے دکھ سے خالی ہے۔ خدا حافظ زیاد سلطان۔ اور وہ پلٹ گئی۔ اب گھاس پر تیز تیز چلتی وہ اس سے دور جا رہی تھی۔ وہ اس کے پیچھے نہیں آیا۔ وہ وہیں بینچ پر بیٹھ گیا اور سر میز پر رکھ دیا۔ پارک کے کنارے کشمالہ رکی اور مڑ کے اسے دیکھا۔ وہ سر ہاتھوں میں دیے رو رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں پانی بھرنے لگا، لیکن اس نے نفی میں سر ہلایا۔ 5 سال بعد جیسا اس کا دل آزاد ہو گیا تھا، اتنا آزاد کہ اس لمبے چوڑے مرد کو روتے دیکھ کر بھی اسے کچھ محسوس نہ ہوا تھا۔ لکڑی کے گھر کے اس کمرے میں ایک واحد زرد لیمپ جلا تھا۔ مالک فرید آنکھیں موندے بستر پر لیٹے تھے۔ ان کے بیڈ کو حال ہی میں اسپتال کے بیڈ سے تبدیل کیا گیا تھا۔ ہاتھ کی پوچھ پر آئی وی لائن لگی تھی اور اسٹینڈ سے لٹکی ڈرپ قطرہ قطرہ جسم میں اتر رہی تھی۔ آہٹ پہ انہوں نے چونک کی آنکھیں کھولی۔ چوکھٹ میں ماہر کھڑا تھا، کوٹ بازو پر ڈالے، بنا جوتوں کے۔ وہ یاسیت سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ انہوں نے ابرو سے اشارہ کیا، اندر آ جاؤ۔ وہ سر جھکائے قدم قدم چلتا اندر آیا۔ اس کے قدم سست تھے جیسے نڈھال ہو، شکست خوردہ ہو۔ نیم اندھیرے کمرے میں بھی اس کے چہرے پہ پھیلی ویرانی دیکھ سکتے تھے۔ وہ ان کے قریب کرسی کھینچ کے بیٹھا، گھٹنوں پہ کوہنیاں رکھی اور مٹھی ہونٹوں پر رکھے سر جھکا دیا۔ وہ سامنے دیوار کو دیکھتے رہے۔ چند لمحے اسی طرح گزر گئے، پھر ماہر سیدھا ہوا۔ زارا نے، جانتا ہوں۔ ان کی سرد آواز پہ اس نے بے اختیار ان کا چہرہ دیکھا۔ اس چہرے پہ کوئی تاثر نہ تھا سوائے ہلکی سی اکتاہٹ کے، جو شاید تکلیف کا نتیجہ تھی۔ یہ فیصلہ تم لوگوں نے اپنی مرضی سے کیا تھا، تب بھی کسی نے مجھ سے نہیں پوچھا، اب بھی اپنی مرضی سے توڑ رہے ہو۔ ماہر نے زخمی نظروں سے ان کو دیکھا۔ یہ اس کا فیصلہ ہے۔ انہوں نے جواباً ایک سخت نظر اس پر ڈالی۔ میں نے تمہیں وارن کیا تھا، جب تم اس کو اپنی زندگی میں دوبارہ شامل کرو گے تو تمہاری زندگی پیچیدہ ہو جائے گی۔ تم زارا سے اور کس چیز کی توقع کرتے تھے؟ ماہر کے کندھے جھلک گئے۔ اس نے سر جھکا دیا، آنکھیں بند کیے، ہاتھ سے آنکھیں مسلنے لگا۔ وہ جیسے تھک چکا تھا۔ زارا کو یہ فیصلہ نہ کرنا پڑتا اگر تم چند مہینے پہلے ایک غلط فیصلہ نہ کرتے۔ ماہر نے دکھتی کنپٹی سہلاتے ہوئے پوچھا۔ ہمارے فیصلے نے تمہیں ناخوش کیا ہے مالک؟ خوش تو میں اس فیصلے پہ بھی نہیں تھا جو تم لوگوں نے مجھ سے پوچھے بنا کیا تھا۔ وہ اسے تلخی سے کہہ کر سامنے دیکھنے لگے۔ وہ ناخوش نہیں تھے، تکلیف میں تھے۔ چند لمحے اسی پجمردہ سی خاموشی کی نظر ہو گئے۔ میں ہمیشہ زارا کا خیال رکھوں گا۔ مالک فرید کی آئی وی لائن لگے ہاتھ میں ہلکی سی لرزش ہوئی۔ انہوں نے زور سے مٹھی میں چادر بھینچ لی، چہرہ البتہ پرسکون رہا۔ میں تم صرف اتنا چاہتا ہوں کہ جو بھی ہو تم ہمیشہ اس کی فیملی بنے رہو۔ اس نے حسبات میں سر ہلا دیا۔ کندھے بوجھل تھے، دل بوجھل تھا۔ وہ مالک کا سامنا کیسے کرے گا، یہی سوال اس کو صبح سے کھائے جا رہا تھا، لیکن یہ ملاقات اس کی توقع سے بہتر تھی۔ اس کے دل کا بوجھ ہلکا ہو رہا تھا۔ زارا میری فیملی ہے اور میں اس کی فیملی ہوں، ہم کبھی جدا نہیں ہوں گے۔ مالک فرید نے اس بات پر تبصرہ نہیں کیا۔ وہ اسی طرح دیوار پہ گرتے سائے دیکھتے رہے۔ میں زارا کے لیے، میرا مسئلہ اس وقت زارا نہیں زیاد ہے۔ انہوں نے تیز نگاہ اس پر ڈالی۔ کیا اس نے تم سے رابطہ کیا؟ ماہر نے اکتا کے کندھے اچکائے۔ ابھی تک تو نہیں کیا، لیکن کرے گا۔ پہلی دفعہ مالک فرید کی آنکھوں میں تشویش سے ابھری۔ مالا اس کے بارے میں کیا کہتی ہے؟ یہی کہ وہ نادم ہے، اسے پچھتاوا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ تمہیں اس کے وغیرہ وغیرہ پہ یقین ہے؟ ماہر نے جیسے بدمزہ ہو کر ناک سے مکھی اڑائی۔ لوگ نہیں بدلتے۔ مالک فرید نے غور سے اس کو دیکھا۔ لوگ بدل بھی سکتے ہیں، لیکن شاید تم وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ زیادہ تلخ ہوتے جا رہے ہو۔ ماہر نے پیچھے کو ہو کے ٹیک لگائی، ٹانگ پہ ٹانگ جمائی اور بہت فرصت سے ان کو دیکھا۔ زیاد کبھی نہیں بدلے گا۔ مالا اس کی ندامت پر یقین کر سکتی ہے، میں نہیں۔ اور اگر تم غلط ہوئے، جیسے شاید تم سوزین کے بارے میں ہو، وہ اتنی بری نہیں ہے جیسے میں کل پیدا ہوا تھا۔ ماہر فرید کا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ مالک صاحب نے افسوس سے سر دائیں بائیں ہلایا۔ یہ طے تھا کہ وہ خود کو ہمیشہ انسانوں کا بہترین جج سمجھتا تھا۔ وہ اس کی رائے کو نہیں بدل سکتے تھے۔ اگر زیاد واقعی نہیں بدلا تو اپنا انتقام لیے بغیر اس شہر سے نہیں جائے گا۔ میں زیاد سے نہیں ڈرتا۔ ماہر بیزاری سے کچھ کہتے کہتے رکا۔ ایک دم چونک کے مالک کو دیکھا۔ تمہیں اس کے بارے میں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ میرا اور زیاد کا معاملہ ہے۔ تم مالک، اس نے تنبیہی ابرو اٹھائے، تم زیاد والے معاملے سے دور رہو گے۔
अब्दुल मालिक फरीद उकताहट से कंधे उचकाए। मैं क्यों इस मामले में पड़ूंगा? ये तुम्हारी अपनी पैदा करता पेचीदगियां हैं। साथ ही मुंह में कुछ बुड़बुड़ाए। उनकी तकलीफ जिस्मानी भी थी और वो बढ़ती जा रही थी। एक गहरी सांस माहिर के होंठों से खारिज हुई। कंधे नीचे गिर गए। फिर उसे याद आया, तुम्हारा क्लिनिकल ट्रायल जल्द शुरू होने जा रहा है। उसकी आवाज़ पस्त हो गई थी। हाँ, देखते हैं। अब्दुल मालिक फरीद बुड़बुड़ाए, उकताहट बेजारी। हो सकता है ये दवा ट्यूमर को श्रिंक कर दे। अगर मुझे दवा लगी, क्या मालूम वो मुझे प्लासिबो लगा दे। फिर अचानक से चौंक के माहिर को देखा। माथे पर लकीरें उभरी। और मैं तुम्हें तंबीह कर रहा हूँ माहिर फरीद, तुम किसी भी तरह मेरे ट्रायल में मुदाखलत नहीं करोगे। मैं ऐसा क्यों करूँगा? ऐसा समझते हो तुम मुझे? उससे ताज्जुब और इत्मीनान अफसोस से मालिक को देखा। वो चंद लम्हे उसे घूरते रहे, फिर इत्मीनान से सर हिला दिया। वो कुछ देर उनके पास बैठा रहा, चंद रूटीन की बातें करता रहा। वो ज़ारा के मौजू पर बात नहीं करना चाहते थे, वो समझ गया था। जब वो जाने के लिए उठा तो उन्होंने चेहरा उठा के उसे देखा। उनकी आंखों में इसी तशवीश की रमक दोबारा दिखाई दी। एहतियात करना माहिर, वो ज़ियाद की बात कर रहे थे। वो हल्का सा मुस्कुरा दिया। वो ज़ियाद सुल्तान से नहीं डरता था। माहिर की कार के इंजन की आवाज़ उन्हें कमरे में सुनाई दी थी। फिर कार दूर होती चली गई। तब उन्होंने घंटी बजाई। अमार तेजी से कमरे में आया। जी सर। अमार ने पहले कुर्सी दुरुस्त जगह पे रखी, फिर मुअद्दब से उनके साथ आ खड़ा हुआ। क्या तुम ज़ियाद सुल्तान को लोकेट कर रहे हो? अमार ने इस बात में सर हिलाया। जल्द हमें उसके बारे में मालूम हो जाएगा। मुझे ट्रायल शुरू होने से पहले ज़ियाद सुल्तान अपने सामने चाहिए, जिंदा सलामत। वो बेचैनी से कह रहे थे। अमार ने सर तस्लीम खम किया, फिर वो झिझका। माहिर ने जाते हुए मुझे तंबीह की थी कि अगर आप कहीं तब भी ज़ियाद सुल्तान की तलाश में न निकलूं। वो नहीं चाहता कि हम इस मामले में मुदाखलत करें। अब्दुल मालिक फरीद ने हल्के से कंधे उचकाए। मुझे किसी की इजाज़त की ज़रूरत नहीं है। फिर हाथ से उसे जाने का इशारा किया। माहिर की कार उस पहाड़ी से नीचे उतरकर सुनसान सड़क पर तेज दौड़ रही थी। रात गहरी हो रही थी और वो इलाका वीरान था। एक मखसूस मुकाम पे पहुंच के वो कार रुकी। वहां पहले से एक छोटी नीली कार खड़ी थी। ड्राइवर अर्दिल बाहर निकला और पिछली सीट का दरवाज़ा खोला। नीली कार के साथ खड़ा शख्स तेजी से माहिर के साथ खाली वाली सीट पर बैठा और दरवाज़ा बंद किया। बाहर सर्दी थी और कार अंदर से गर्म थी। तुम्हारी अमानत। माहिर ने पैरों के करीब पड़ा चर्मी बैग अपने और नौवारिद के दरमियान रखा। दाढ़ी वाला नौजवान कदरे हिचकिचाया। एक नज़र बैग को देखा जो भरा हुआ था और फिर माहिर को इसे देख रहा था। ये कानूनन जुर्म है। मेरा मेडिकल लाइसेंस मुअत्तल हो सकता है, लेकिन इसके बदले मैं तुम सारी उम्र के लिए मुझे खरीद लोगे। उसने इस बात में सर हिलाया, बैग के स्ट्रैप पर हाथ रखे, फिर थूक निकला। मैं इस बात को यकीनी बनाऊंगा कि अब्दुल मालिक फरीद को मैं इस बात को यकीनी बनाऊंगा कि अब्दुल मालिक फरीद को प्लासिबो नहीं असल दवा लगेगी। लेकिन माहिर बे वो हिचकिचाया। ये दवा का ट्रायल है, कोई गारंटी नहीं है कि ये असर भी करेगी। माहिर के चेहरे पे जख्मी सा तासुर उभरा। जानता हूँ, लेकिन मुझे आखिरी कोशिश करनी है। और अगर मैं पकड़ा गया? कैसे पकड़े जाओगे? कैश दे रहा हूँ, कोई साबित नहीं कर सकेगा कि हमारे दरमियान लेन देन हुआ है। मेल नर्स ने सर हिलाया, बैग थामा और दरवाज़ा खोलने लगा जब माहिर बे ने उसके कंधे पर हाथ रखा। वो चौंक के पलटा। अगर दवा ने काम ना किया और मालिक मर गया, तब भी मैं तुम्हारा मकरूज रहूंगा। वो उसकी आंखों में देखते हुए पूरे यकीन से कह रहा था। नर्स ने इस बात में सर हिलाया। अगले ही लम्हे वो बैग लेकर कार से बाहर जा चुका था। मालिक भी ऐसा नहीं चाहते थे। फरबर ड्राइवर अर्दिल ने कार वापस स्टार्ट करते हुए अफसोस से बैक व्यू मिरर में उसे देखा। मुझे किसी की इजाज़त नहीं चाहिए अर्दुल। वो अब खिड़की से बाहर देख रहा था। स्याह आसमान धीरे धीरे बरसने लगा। बारिश अभी अभी थमी थी। बालकनी शदीद सर्द थी, लेकिन वो फिर भी ठिठाई से वहीं बिछे काउच पर बैठी थी। उस रोज की निस्बत आज उसने गर्म कपड़ों की तहें पहन रखी थी। पैर मेज पर जमा रखे थे और ऊनी कंबल कंधों के गिर्द लिपटा था। वो छत पे झूलते बल्ब की रोशनी में एक किताब पढ़ रही थी जब बराबर में दरवाज़ा स्लाइड होने की आवाज़ आई। माला की तवज्जो किताब से हट गई। रुक के आवाज़ सुननी चाहिए। अगर आज भी माहिर के साथ कोई था तो वह पहली आवाज़ सुनते ही अंदर चली जाएगी। दरवाज़ा स्लाइड करके बंद हुआ और खामोशी। कुर्सी खींचने की आवाज़। वो भी शायद बारिश के बाद का आसमान, पानी और उसके किनारे खड़ी कश्तियां देखना चाहता था। चंद लम्हे खामोशी की नजर हो गए। वो दोनों दीवार के आर पार ऐसे बैठे थे, ऐसे कि एक दूसरे को देख नहीं सकते थे। दीवार से आगे रेलिंग थी। वो चंद कदम आगे जाती तो वो उसको देख पाती, लेकिन वो वहां से नहीं उठी। कैसे हो? ऊंचा सा पुकारा। कुर्सी धकेली गई। उठने की आवाज़, तेज कदम।
फिर वो रेलिंग के साथ दिखाई दिया। गर्दन निकाल के झांकता, चेहरे पे हैरत थी। यहाँ से आवाज उस तरफ जाती है, मुझे नहीं मालूम था। कोई हमसाया नहीं था, इतने अरसे थे। वो ट्राउजर्स पे स्वेटर पहने खड़ा खुशगवार हैरत से बालकनी की साफ देख रहा था। वो काउच पे यूं नीम दराज थी कि पैर मेज पर थे और कंबल सारे वजूद के गिर्द। मैंने पूछा, कैसे हो? रेलिंग पर बाजू रखे खड़ा माहिर मुस्कुराया। कैसा लग रहा हूं? अफसरदा, दुखी। उसने किताब नीचे की, फिर पैर उतारे। जारा ने मुझे अंगूठी वापस कर दी। वो जो किताब रख के उठ रही थी, एकदम शजदा रह गई। लम्हे भर के लिए कुछ न कह सकी। क्या मतलब? उसने रिश्ता तोड़ दिया है। वो अब माला की तरफ से पलट गया था और अपनी रेलिंग पे कोहनियां जमाई यूं खड़ा था कि पोस्ट अपार्टमेंट की तरफ थी और चेहरा सामने पानी की तरफ। क्यों? वो उसी के अंदाज में आ खड़ी हुई, कोहनी रेलिंग पर रखी, लेकिन रुख माहिर की जानिब मोड़ लिया। दोनों की बालकनी के दरमियान एक फीट का खला था। उधर पैर फिसला और नीचे खाई। ऐसा खला जिसको पार किया तो वापस आना नामुमकिन था। उसने चंद वजूहात बताई। उस वक्त मुझे यकीन आ गया। अब सोचूं तो लगता है कुछ मिसिंग है। माला ने थूक निगला। और मालिक साहब? वो इतना दुखी नहीं था जितनी मुझे तवक्को थी। जिसका मतलब है, माहिर ने गर्दन मोड़ के उसे गौर से देखा। कुछ ऐसा है जो मैं नहीं जानता। शायद उसका ताल्लुक उस बात से है जो तुमने मालिक को कही थी, लेकिन मैं तुमसे नहीं पूछूंगा। सारे सच अपने वक्त पर खुल ही जाते हैं। माला ने कंधे उचकाए और सामने देखने लगी। पानी के किनारे बंधे कश्तियों में लगे कुमकुमे रोशन थे और फोल्डिंग चेयर्स पर दो बूढ़े आदमी बैठे प्यालियों में कहवा उंडेल रहे थे। मैं आज ज़ियाद से मिली थी। माहिर के अब्रू बेयकीनी से उठे। क्या उसने तुम्हें? तेजी से कहने लगा। जब मैंने उससे बुलाया था माहिर, मुझे उससे बात करनी थी। बदर को ढूंढने के लिए, उसकी मुआफ़ी कबूल करने के लिए। वह पूरी की पूरी उसकी जानिब घूम गई। उसने पिछली मुलाकात में मुझसे माफ़ी मांगी थी, लेकिन मैंने उसे उसके लिए माफ़ नहीं किया था। मगर आज मैंने उससे अपने लिए माफ़ कर दिया। माहिर फरीद के चेहरे पे करवाहट से उभरी। हाउ स्वीट। यानी तुम्हें लगता है वो बदल गया है? वो बदले या ना बदले, वो अपने अमल के लिए जवाबदेह है और मैं अपने दिल के लिए। मुझे अपना दिल हल्का करना था, क्योंकि मैं एक बोझ लिए जी रही थी। दूसरों के लिए नफरत, गम, उनके दिए हुए जख्म याद रखना, ये सब बोझ है जो हमें मूव ऑन नहीं करने देते। जब तक मैं ज़ियाद को माफ़ नहीं करूंगी, मेरा दिल स्याह रहेगा। माहिर ने अफसोस से गर्दन दाएं बाएं हिलाई। टचिंग। लेकिन वो नहीं बदलेगा, याद रखना। मैं इंसानों के बारे में गलत नहीं होता। तुम एक दफ़ा उसके बारे में गलत हो चुके हो, जब तुमने कहा था कि उसने बदर को अगवा किया है और कोई नया सरकार नहीं है। वो मुस्कुराहट दबाए उसे देख रही थी। ओके, एक दफ़ा गलत हो सकता हूँ। माना कि उसने बदर को अगवा नहीं किया, लेकिन हर दफ़ा मैं गलत नहीं होऊंगा। वो दोनों अब अपनी अपनी बालकनी पे एक दूसरे की तरफ रुख किए खड़े थे। अगर तुम्हें उसको माफ़ करना खुश करता है तो ठीक है, लेकिन वो नहीं बदलेगा। तुम्हें एक नसीहत करूँ माहिर, प्लीज़ मत कहना जो कहने जा रही हो। ये कि तुम भी माफ़ कर दो। माहिर की मुठ्ठियाँ भींच गईं और माथे पे तेवरियाँ दर आईं। सॉरी माला, लेकिन मैं ज़ियाद को कभी माफ़ नहीं कर सकता। मेरे बाप की तकलीफ़, मेरी माँ का कत्ल, हिलाल की आंखें, मेरे वासाइलम में गुजरे महीने, मैं कुछ नहीं बोला। और इतना सब कुछ होने के बाद तो मुझे ये नहीं कह सकती कि मैं या नगीना या ज़ियाद को माफ़ कर दूँ, क्योंकि मेरा ज़ियाद से हिसाब मैं उनको माफ़ करने के लिए नहीं कह रही। वो बोलते बोलते रुक गया, आंखों में ताज्जुब उभरा। फिर किसको? अपनी माँ को माफ़ कर दो। एक लम्हे के लिए दोनों बालकनियां मुंजमद हो गई, जैसे अनदेखी बर्फबारी ने उन्हें मुजस्सिम कर दिया हो। वो कितनी ही देर कुछ बोल न सका। अपनी माँ को माफ़ कर दो माहिर, वो उसी नरमी से कह रही थी। माहिर ने चेहरा पानी की तरफ फेर लिया। हलक में गीली गेंद इकट्ठी होने लगी, जिसे उसने नीचे धकेल दिया। सब इंसान इतने अक्लमंद नहीं होते कि रेड फ्लैग्स वक्त पे देख सकें। नहीं नजर आए तुम्हारी माँ को शम्स के रेड फ्लैग्स। उन्होंने वो किया जो उनको अपने लिए बेहतर लगा, जैसे मैंने किया था, जैसे अक्सर औरतें और मर्द करते हैं। माना कि उन्होंने तुम्हें दुख दिया, तुम्हारे बाप को दुख दिया, लेकिन तुम उनको माफ़ न करके अपने साथ ज्यादती कर रहे हो। मुझे उनसे कोई गिला नहीं है, माफ़ी की क्या बात है फिर? उन्हें सर झटका। वो अब भी कश्तियों को देख रहा था। गिला हो या ना हो, तुम उन्हें माफ़ नहीं किया। जिस दिन कर दोगे, तुम्हारा दिल भी उतना हल्का हो जाएगा जितना मेरा। चंद लम्हे खामोशी से गुजर गए। वो कुछ नहीं बोला। तब वो खनखारी। पर्पल क्यों? माहिर ने चेहरा नहीं मोड़ा, लेकिन वो उसकी बेसाख्ता मुस्कुराहट देख सकी थी। और मैं क्यों बताऊंगा? क्यों नहीं बताओगे? मादाम। वो उसकी तरफ घूमा और सोच सोच के लफ्ज़ अदा करने लगा। आपने अभी तक मेरी क्लमज़ी इमारत के लिए कुछ अच्छा नहीं बनाया।
कंबल लपेटे खड़ी सुर्ख नाक वाली लड़की ने अब्रू भींच लिए। हर चीज तुम्हारे लिए बिजनेस डील क्यों होती है? और आपको चाहिए कि अपने साइज की टोपी खरीदें। उसकी टंग टोपी की जानिब इशारा किया जिसका पॉम पॉम हवा में खड़ा था। अलबत्ता टैग शायद वो उतार चुकी थी। खरीद लूंगी जब तुम मेरे 535 लेरा वापस करोगे, आंखें घुमा के बोली और गुड नाइट कह के पलट गई। वो हंस दिया और जेब तक हाथ ले गया, लेकिन वो देख सकता था कि वो वापस नहीं आने वाली। दरवाजा स्लाइड हो गया और वो बालकनी में तन्हा रह गया। 535 लेरा। वो मुस्कुराते हुए वापस रेलिंग पे झुक गया था। बारिश से गीला शहर उसी मुस्कुराहट से उसे देख रहा था। वो कैफ की एक बेरौनक और मसरूफ सुबह थी। ऑफिस केबिन जमीन नजर आते सिरों की तादाद आज पहले से कहीं ज्यादा थी, क्योंकि आज किसी का भी वर्क फ्रॉम होम डे नहीं था। आज सब के सब ऑफिस आए हुए थे सिवाय माहिर फरीद के। वो किसी को सुबह से दिखाई नहीं दिया था। चंद चमगुइयां अलबत्ता ऑफिस में गर्दिश कर रही थी। फाइनेंस वाली अस्मारा ने कहा कि जारीना फरीद से मंगनी टूटने के बाद वो दिल बर्दाश्ता है और कुछ अरसे के लिए दुनिया से किनारा कश हो चुका है। लीड आर्किटेक्ट बारिश का कहना था कि वो मालिक बे की बीमारी के बाइस मसरूफ है। अलबत्ता कॉफी बॉय ओजान ने एक एक शख्स को दांत निकालते हुए खबर दी थी कि उनके साइकोपैथ बॉस को बैरबिल की बेकरी पे किसी लड़की के साथ जारा ने देख लिया था और फिर किसी रेस्टोरेंट में जाके मंगनी की अंगूठी वापस कर दी और कहा कि दरवाजा उस तरफ है। उस समय माहिर ने सारी बेकरी के अमले को जॉब से फारिग कर दिया। अगर जारा ने उसे बेकरी पे देखा था तो मंगनी रेस्टोरेंट में क्यों तोड़ी? किसी ने संजीदगी से ओजान से पूछा तो वो ट्रे उठाए मुंह बनाता हुआ वहां से चला गया। सारे ऑफिस को उसकी मंगनी टूटने का कैसे इल्म हुआ? वो जब अपनी खाली स्क्रीन को देख देख कर बेजार हो गई तो कुर्सी के पहिए धकेल के शबनम के करीब ले गई। उसने ऐनक के पीछे से माला को घूरा। बादशाह को इतनी अपनी खबर नहीं होती जितनी दरबारियों को होती है। फिर सोच के पेन दांतों में दबाया। तुम्हें मालूम है वो कहाँ है? मैं उसकी सेक्रेटरी नहीं हूँ। वो बदमजा होकर वापस अपने डेस्क पे चली गई। जारा से मंगनी टूटने पे सबकी गॉसिप उसे बुरी नहीं लग रही थी। हर किस्म की राय और अंदाजे सुन सुन के वो मुसलसल मुस्कुरा रही थी। फिर खुद को जर्जिश की, उफ माला कितनी बुरी बात है। तभी फोन जू जू करने लगा। ब्लॉक्ड नंबर। उसकी मुस्कुराहट गहरी हुई। यही चाहते थे ना तुम कि उन दोनों की मंगनी टूट जाए? कान में एयरपोर्ट घुसाते हुए उसने सेट पे टेक लगाई। नहीं माला, मैं चाहता था कि तुम उसे बताओ। एक ही बात है, तुमने कहा था तुम बदर को। ना ना ना, वो जैसे मुस्कुरा रहा था। ऐसे सुलह सफाई से मंगनी ही तोड़वानी थी मैंने। मुझे चाउस क्रिएट करना था, ड्रामा, जारा की हितिक। मगर तुमने अपने हिस्से की डील पूरी नहीं की। मुझे मालूम था तुम यही करोगे। तुम उसे खुद से नहीं छोड़ोगे। तुम बदर को की इतनी फिक्र ना करो, वो बिल्कुल ठीक है। एक नर्स और नैनी उसके साथ है। वो तेजी से सीधी होकर बैठी, चेहरे पे बेकरारी उमड़ आई। वो खाना खाता है ठीक से? आंखें भीग गईं। खाना इतना बड़ा मसला नहीं है, बस बोलता नहीं है। आंसुओं का गोला उसने जबरन हलक से नीचे धकेला, फिर आवाज धीमी की। यानी तुम उसको नहीं छोड़ोगे? तुमने मेरी बात नहीं मानी। जब वही हुआ है जो तुम चाहते थे तो तुमने कुछ नहीं किया। वो दुरुस्तगी से कह रहा था। जरा को डर था कि तुम माहिर को बता दोगी। उसने ये इसलिए किया है ताकि तुम्हारे पास माहिर को बताने की वजह न रहे। वो जैसे उससे मायूस हुआ था और कशमाला मुबीन की होंठों पर मुस्कुराहट उभरी। एक माँ को उसके बच्चे से अलग करना बहुत बड़ा गुनाह है आलियान। जानते हो माँ किस तकलीफ से गुजरती है? ओ प्लीज, तुम मुझे किसी गिल्ट ट्रिप पे नहीं भेज सकती और मैं ये गुनाह नहीं कर सकती। दूसरी जानब खामोशी छा गई। मैं एक माँ को उसके बेटे से जुदा नहीं कर सकती। इसीलिए मैंने कल कबीर अताई को कॉल करके बता दिया कि मैंने उनके बेटे को ढूंढ लिया है। वो सांस तक न ले सका। पहले तो उन्होंने यकीन नहीं किया, मुझे झूठा और पता नहीं क्या क्या कहा, लेकिन जब मैंने उनको तुम्हारा स्केच दिखाया तो वो पहचान गई और वो इतनी खुश हुई कि मेरी ममता को भी सुकून आ गया। गेस व्हाट, वो पहली फ्लाइट से इस्तांबुल आ रही हैं। खामोश, गहरी खामोशी और फिर व्हाट? उससे उसकी दबी दबी गुर्राहट सुनाई दी। तुम्हारे पास मेरा बेटा है तो मेरे पास तुम्हारी माँ है आलियान। मुस्कुरा के फोन नीचे किया और कॉल काट दी। कुर्सी पे टेक लगाए उसने उसे दाएं बाएं घुमाया। बहुत दिन बाद आज वो ऐसे खुल के मुस्कुराई थी। और तभी मैसेज टोन बजी, माहिर फरीद। बिल आखिर उसने गहरी सांस लेकर मैसेज खोला। वो बाहर उसका इंतजार कर रहा था। वो खस्ता हाल अपार्टमेंट बिल्डिंग थी। पोस्ट पे खिड़कियां थीं जहां तारों पे रंग बिरंगे कपड़े लटकते दिखाई दे रहे थे। बिल्डिंग के दामन में कूड़े के स्याह बोरे नुमा चौपर पर भरे पड़े थे और 2-3 बिल्लियां उनके गिर्द मंडला रही थीं।
एक गार्बेज ट्रक करीब में रुका खड़ा बारी बारी कचरा दानों को उठाकर उंडेल रहा था। एक सफेद एसयूवी तेजी से बाहर पार्क होती दिखाई दी। नीले कोट वाली सुजैन तेजी से बाहर निकली, रिमोट से कार लॉक की और भागते हुए बिल्डिंग में दाखिल हुई। ठक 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 मुजरत में जीने चढ़ रही थी। मकतूबा फ्लोर तक पहुंचने से पहले ही वो पर्स खंगालने लगी। एक चाबियों का गुच्छा बाहर निकाला। 3 जीने मजीद उबूर की और फिर रुक गई। जीनों के दरमियान साकित जामिद। वो बाराई जीने पर बैठा था, लंबे गिरे कोट पहने, फुर्सत से। एक बूट निचले और एक बूट उससे निचले जीने पर जमा था। कमर दीवार से लगाए उंगलियों में सुलगता हुआ सिगार था। माहिर बे, आप? सुजैन की रंगत सफेद होने लगी। हाँ मैं। ओ सॉरी। उससे सिगार का जलता हिस्सा नन्ही डिब्बी में झटका। तुम्हें शायद गैस कंपनी ने कॉल की थी। गैस लीकेज की बदबू आई थी उन्हें। डोंट वरी, गलत फहमी हुई थी उनको। सुजैन का चेहरा गुलाबी होने लगा। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? उसकी आवाज हलक से गुर्राहट की सूरत निकली। रियल एस्टेट? सीढ़ियों पर बैठा आदमी मुस्कुराया। सुजैन ने लब भींच लिए और सीने पे बाजू लपेट लिए। तुम्हारे अंदर बहुत सब्र है सुजैन, लेकिन मेरे भाई का वक्त कीमती है, इसलिए मैं चाहता हूं कि हम खुल के बात कर लें। उसने गर्दन मोड़ के पीछे दिखाई देते अपार्टमेंट के दरवाजे को देखा। यह तुम्हारा असल अपार्टमेंट है, किराए का अपार्टमेंट, क्योंकि इससे ज्यादा तुम अफोर्ड नहीं कर सकती थी। तुम्हारी प्रैक्टिस तुम्हारी लाइफ स्टाइल कायम रखने के लिए नाकाफी है। तुम्हारे बाप ने सारी उम्र ईमानदारी से नौकरी की, इसलिए कुछ नहीं छोड़ा तुम्हारे लिए। सौजी आंखें छोटी करके उसे देखती खामोशी से सुनती गई। लेकिन मुझे यकीन है कि तुमने ये अपार्टमेंट बैरबल को नहीं दिखाया। बैरबल को तुम हमेशा अपनी दोस्त की अपार्टमेंट लेकर जाती हो, वही दोस्त जो कमीशन पे हाई एंड बैग्स बेचती है। इस अपार्टमेंट में तुम्हारे 2 बैग्स हैं, सिर्फ असली बैग्स, लाखों की मालियत के बैग्स। इसीलिए तुम गैस लीकेज का सुन के चली आई। इन बैग्स के सिवा तुम्हारे सारे बैग्स और ज्वेलरी रेंट की होती है। आप साबित नहीं कर सकते ये। मुझे साबित नहीं करना ना, मैं इस गुफ्तगू को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। मुझे सिर्फ तुम्हें यह बताना था कि मैं तुम्हारी असलियत जानता हूँ, क्योंकि अब मैं तुम्हारे ड्रामे से तंग आने लगा था। और जानती हो मुझे कैसे मालूम हुआ? वो उसी तरह दीवार से टेक लगाए बैठा मुस्कुराते हुए कह रहा था। तुम्हारे बाप की वजह से। वो मालिक का दोस्त था, अच्छा आदमी था। वो तुम्हारा ये लाइफ स्टाइल अफोर्ड नहीं कर सकता था। उसका मतलब है कि इस लाइफ स्टाइल से तुम्हें किसी मर्द ने मुतारिफ करवाया था। बाद में उस मर्द ने तुम्हें छोड़ दिया होगा। सो तुम्हें फिर से एक मर्द चाहिए था जिसकी वजह से तुम्हारा लाइफ स्टाइल कायम रह सके। सुजैन ने पर्स में हाथ डाला और एक च्युइंगम निकाली और लबों में रखी। फिर उसे चबाते हुए माहिर की आंखों में खामोशी से देखी गई। इंसान नहीं बदलते। तुम वही सुजैन हो जिसने मेरा केस लड़ा था, और मुझे याद है हम केस के लिए कई कई घंटे काम करते थे। लेट नाइट मीटिंग्स, अगली पेशी की तैयारी। मैं कुछ भी नहीं बोला। तुम मुझे भी हिंट्स देती थी और मैंने बहुत शाइस्तगी से मौजत कर ली थी, क्योंकि मैं वो मर्द नहीं बन सकता था। सो तुम किसी और की तरफ चली गई। उस वक्त बैरबल के पास उसकी दौलत नहीं आई थी, तब वो किसी काम का नहीं था, अब है। सो वॉट अगर मैं भी नहीं हूं? वो चिंगम चमाना रोक के मुस्कुराई। बैरबल को मुझसे पैसे नहीं चाहिए और मैंने प्रीनप साइन किया है, जैसे याद दिलाया। और उसी से मैं समझ गया था कि तुम क्या चाहती हो। तुम्हें तलाक लेकर दौलत के 2 हिस्से नहीं करने। तुम्हें उस शादी के दौरान ही ज्यादा से ज्यादा असासे अपने नाम करवाने हैं। अगर प्रीनप साइन न किया होता तो बैरबल को छोड़ने के बाद तुम्हें हर उस चीज के 2 हिस्से करने होंगे जो वो बेवकूफ तुम्हारे नाम लगाता जाएगा। कौन किसके असासों के पीछे है ये वक्त बताएगा। वो बहुत तेजी से संभल गई थी, अलबत्ता उसका लहजा बदल गया था। आपको उस केस की बातें याद हैं तो मुझे भी याद है कि कैसे आपने बैरबल के नाम प्रॉपर्टी खरीदी हुई है, टैक्स बचाने के लिए। खुद उसको भी नहीं मालूम कि उसके नाम क्या क्या है। माहिर की मुस्कुराहट सिमटी, सिगार का सिरा जमीन से मसला। यकीनन शादी से पहले तुमने उसकी तमाम प्रॉपर्टी की तफसीलात निकलवाई होंगी। अ गर्ल हैज टू डू हर होमवर्क। उससे मुस्कुरा के कंधे उचकाए। और वो मेरा शौहर है, आप हमें अलग नहीं कर सकते। वो मुझसे मोहब्बत करता है और मेरे लिए कुछ भी कर सकता है। और जानते हैं वो सबसे पहले क्या करेगा? क्या? अगले हफ्ते मेरी बर्थडे है और उसने मुझसे कुछ दिन पहले पूछा था कि मुझे क्या चाहिए। वो अब एक लट को उंगली पर लपेट रही थी और मैंने उसे बताया कि मुझे निशांत स्ट्रीम में एक प्रीमियम लोकेशन पे अपना ऑफिस बनाना है, मेरी अपनी लॉ फर्म। माहिर ने तहसीन से अबरूज गए। वेल डन। इसीलिए उसे बेकरी के स्टाफ को फारिग करते हुए हिचकिचाहट नहीं हुई। सुजैन ने मुस्कुरा के कंधे उचकाए। वो दोनों अभी तक जीनों के दरमियान खड़े थे। इसमें गलत क्या है माहिर भाई?
وہ اپنی بیکری مجھے گفٹ کر رہا ہے اور میں اس میں اپنی لا فرم بنانے جا رہی ہوں. اب صرف انٹیریئر کے لیے مجھے ایک اچھا سا نقشہ چاہیے. آپ کی فرم کا کوئی آرکیٹیکٹ ہیلپ کر دے گا نا؟ فیملی ڈسکاؤنٹ؟ 2 دفعہ پلکیں جھپکائیں. وہ چند لمحے اسے دیکھتا رہا. اس کی ٹون، اس کے کھڑے ہونے کا انداز سب بدل گیا تھا. یہ وہی عورت تھی جو اس کی وکیل تھی اور جس کی شخصیت کو وہ بہت اچھے سے سمجھ چکا تھا. تم نے کبھی ان اٹینشنل بلائنڈنس کے بارے میں سنا ہے؟ آپ بتا دیں. جب انسان دور کی چیزوں پر اتنا فوکس کرے کہ سامنے کی شے دکھائی نہ دے. وہ سگار قریب رکھے ٹریش کین میں اچھالتا اٹھ کھڑا ہوا. کوٹ جھاڑا. میں جانتا تھا شادی سے پہلے تم نے بائبل کے نام موجود تمام اثاثوں کی لسٹ نکلوائی ہوگی، ساری کیلکولیشن کر کے شادی کی ہوگی. لیکن تمہاری ان انٹینشنل بلائنڈنس نے تمہیں ایک چیز کے بارے میں کبھی سوچنے ہی نہیں دیا. زینے اتر کے وہ اس سے ایک زینہ نیچے جا رکا. اب وہ دونوں برابر کھڑے تھے. کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ بیکری بائبل کی تھی ہی نہیں. سوزین کے ابرو ناسمجھی سے اکٹھے ہوئے. کیا مطلب؟ وہ اس کی بیکری میرے نام پہ تھی کیونکہ وہ بائبل نے اس وقت بنائی تھی جب اس کو اس کے حصے کی جائیداد نہیں ملی تھی. اس میں ابتدائی انویسٹمنٹ میں نے کی تھی اور اس سے اپنے نام پہ رکھا تھا. اس کا خسارہ بھی کئی دفعہ میں نے پورا کیا تھا. سوزی پلک تک نہ جھپک سکی. تم نے ہر چیز چیک کر لی سوائے بیکری کے، کیونکہ اس کا نام بائبل کی بیکری ہے. تمہیں لگا وہ قانونی طور پر بھی اسی کے نام ہوگی. سوزی نے تھوک نگلا. جبرن مسکرائی. پھر کیا ہوا؟ آپ بائبل کے سامنے برا نہیں بننا چاہیں گے. آپ کے دستخط سے وہ اس کی ہو جائے گی. اچھا ہاں نا، وہ آپ کے سامنے کاغذات رکھے گا اور اگر آپ نے سائن نہ کیے تو اس سے کیا ثابت ہوگا؟ یہی کہ بائبل کی دولت کا لالچ آپ کو ہے. میں نے بیکری بیچ دی ہے. سوزین کا منہ کھول گیا. شوق اور صدمہ. کیا مطلب؟ اس کی آواز کسی کھائی سے آتی سنائی دی. لیکن وہ زینے اترتا نیچے جا رہا تھا. وہ اتنی پریمیم لوکیشن پہ تھی، آپ اسے کیسے بیچ سکتے ہیں؟ وہ تیورا کے گھومی. بیچ دی، بات ختم، خلاص. اس سے مکھی اڑانے والے انداز میں ہاتھ ہلایا اور زینے اترتا چلا گیا. وہ بے جان سے اسی زینے پر بیٹھتی گئی. آنکھیں آنسوؤں سے بھر رہی تھیں. سر بار بار نفی میں ہلا رہی تھی. وہ اپنی سیاہ کار کا ڈرائیونگ ڈور کھول رہا تھا جب احساس ہوا کہ پیچھے کوئی ہے. ایک دم سے وہ گھوما. بلڈنگ کے ٹریش کین کے ساتھ دیوار سے ٹیک لگائے زیاد سلطان کھڑا تھا. جیکٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے، سر پہ پی کیپ پہنے، بڑھی شیف کے ساتھ وہ مختلف لگ رہا تھا. فائنلی وہ ہلکا سا مسکرایا. مجھ سے بھی معافی مانگنے آئے ہو؟ تنزیہ اونچا سا پکارا. زیاد قدم قدم چلتا اس کے عین سامنے آ رکا. پھر مسکرا دیا. وہ اس مسکراہٹ کو پہچانتا تھا. وعدہ یاد کروانے آیا ہوں ماہر بے. ایک ایک لفظ پر زور دیا. وہ ان آنکھوں کی چمک بھی پہچانتا تھا. کون سا وعدہ؟ وہ ہاتھ کھولے کار ڈور پر ہاتھ رکھے کھڑا تھا. برسوں پہلے اس کاٹیج کے کنارے میں نے تم سے ایک وعدہ کیا تھا کہ تمہاری زندگی میرے ہی ہاتھوں ختم ہوگی. یاد رکھنا. اور اسی مسکراہٹ کے ساتھ پلٹ گیا. تمہیں میرے سارے ایڈریسز معلوم ہیں زیاد. میں یہی ہوں. جو کرنا ہے کر لو. اس نے پیچھے سے پکارا تھا. زیاد رکا نہیں. تیز تیز قدم چلتا آگے بڑھ گیا. وہ زخمی سا مسکراتا تھا. کہا تھا نا مالا، ماہر فرید لوگوں کے بارے میں غلط نہیں ہوتا. اب اسے مالا کو میسج کرنا تھا. وہ نیچے لابی میں آئی اور دائیں بائیں دیکھا. ماہر وہاں نہیں تھا مگر وہ اسے جلدی دکھائی دیا. شیشے کی دیوار کے پار اس کی سیاہ کار پارک تھی اور وہ اسے ٹیک لگائے کھڑا آسمان کو دیکھ رہا تھا. ہاتھ سرمئی کوٹ کی جیبوں میں تھے اور آج شفٹ قدرے بڑھی ہوئی تھی. ماہر. وہ کوٹ پہنتے ہوئے باہر نکلی. بال پیچھے سے کوٹ کے اندر چھپ گئے. ماہر نے چونک کے اس کی طرف دیکھا، پھر مسکرایا. اسے ہاتھ کے اشارے سے قریب آنے کا کہا. کیا ہوا؟ وہ مفلر کو گردن کے گرد لپیٹ رہی تھی. آج دھوپ نہیں نکلی تھی اور دوپہر کے باوجود شام کا گمان ہوتا تھا. اوپر سے سردی. آج میں ایک دن میں 2 دفعہ درست ثابت ہوا ہوں اور یقیناً اس وقت تمہاری ایگو آسمان کو چھو رہی ہوگی. وہ ہنس دیا، پھر سر جھٹکا. نیور مائنڈ. مجھے باہر کیوں بلایا؟ میں اندر اتنی اچھی گوسپ انجوائے کر رہی تھی. معلوم ہو گیا ان سب کو. افسوس بھری نگاہ کیف کی عمارت پہ ڈالی. کیا تم بھی سارے عملے کو اب معطل کر دو گے؟ اس نے ہنس کے سر جھٹکا. مجھے فرق نہیں پڑتا. خیر، میں نے تمہارے 535 لیرہ دینے تھے. اف ماہر، بہت ہو گیا، اب بس. وہ کہتے کہتے رک گئی. وہ کار کا دروازہ کھولے ڈیش بورڈ سے کچھ نکال رہا تھا. ایک ربن میں لپٹی فائل. یہ کیا ہے؟ اس نے اچنبے سے فائل پکڑی. میں نے 535 لیرہ کے بدلے تمہیں بیکری بیچ دی ہے. مالا نے کرنٹ کھا کے اسے دیکھا. آنکھیں بے یقینی سے کھلی رہ گئی. کیا؟
میرے ایک دستخط نے تم سے تمہاری بیکری کا خواب چھین لیا تھا. میں تمہیں وہ واپس کر رہا ہوں. وہ سنجیدہ تھا. وہ یک ہوتے ہاتھوں میں فائل پکڑے سجدہ سی کھڑی تھی. اس فائل کا رنگ جامنی تھا.